अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग वसीब, क्या हाल है मेरे वसीब दा। मैं शान ज़ैनब। वल मैं कल अपना ना गिनना भूल गई तो मेरे बहुत सारे प्यारे दोस्त मेरे को आके ज़ैनब अपना ना गिदा करो, थोड़ा ना बहुत सोना है। वाकई अल्लाह मियाँ मैं आदि हम मेरे माँ प्यो को लंबी उम्र देवे जिन्होंने मेरा इतना सोना ना रखे कि ता हयात मेरे किते भी बहुत खूबसूरत मेरी शनाख्त है। तो इंदे नाल ही अज दी गल करे सां। अज दी गल चंगी गल ये है क्योंकि अज प्रोग्राम अगर मैं तरतीब देवां ना जिमें कल तुसां देखा उसे तो पसंद भी किया तुसां बहुत ज़्यादा। अज काफ़ी सारी गल जी है जो सेहत दे उत्ते। सेहत है तो सब कुछ है। गल बहुत आसान है, अपनी केयर करनी बहुत ज़रूरी है। ये जड़ा असां गल मैं अक्सर करेंदी हाँ कि असां सेल्फ अपने आप को ज़रा पहचान गिनूँ, असां ज़रा देख गिनूँ कि साड़ी गलती क्या है। किथाई अगर थोड़ी अपनी केयर कर गिनो ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि किथाई ना किथाई असां अपनी केयर करेसूँ, असां एक्टिव रहसूँ, असां खुश रहसूँ तो साढ़ा पूरा घर साढ़े नाल रहने वाले भी बाकी लोग खुश रह सकते हैं। तो अपनी केयर इवें थी सकती है। पहली बुनियादी अपने दिमाग को पॉजिटिव रखो, अपनी गाल को पॉजिटिव रखो। अगर तुसां दे पे कोई नैगेटिव एनर्जीज तो आपको अट्रैक्ट करेंदियां पैन, कोई घर दे विच कोई माहौल है या बाहर दा बंदा है, इग्नोर साइड ते रखो। उनका क्या काम है वो अपनी ज़िंदगी को आप मैं आदि एक डिस्टर्ब करें पे तो पॉजिटिव रहो तो अल्लाह ते छोड़ो। अच्छी मुस्बत सोच असां आदे थे ना ये तो असां सोचा ही तो इवें थी गए। वाकई जो असां सोचेंदे थे वो अमल साड़ी ज़िंदगी थींदा। ये अज दी ज़रूरी गाल है कि अपनी सोच को तुसां एक मिनट ज़रा इवें सर्कल घुमाओ, तुसां देख सो कि तुसां आदे सो ये गल असां सोचेंदे आसे देखे इवें थी गए। असल वो सारी मुस्बत सोच या सारी मनफी सोच होंगी है जिसको अस वाकई हकीकत तब्दील कर देंगे से। छोटी गाल है लेकिन कम की गाल है, मेरे को उम्मीद है तुम भी इंप्लीमेंट करे सो। अज दा असां जड़ा अपना सैगमेंट स्टार्ट करें बैठे थे तजिया। सब तो पहले क्या बात है मेरे अज के मेहमान, मेरे अज के मेज़बान सारी सैगमेंट दे क्योंकि मैं तो ई सैगमेंट की मेज़बान कहनी क्योंकि मैं तो आप पुछती बैठी होंगी हाँ क्योंकि सवेर नाल साकू जी सही तरीके की है खबर होंगी है, खबर लग गई है सब पढ़ गई थी लेकिन ये कह नहीं होंगी साकू तो उनकी डिटेल चाहिए, साकू तो सही तरह को समझना चाहिए। ये नाल ही मैं आती हाँ सारे पूरे मुल्तान की पहचान अपने खास नज़र तो अपना नज़रियात को सामने रखने वाली वो आवाज़ जो कि कलम नाल भी लिख दिए कहीं तारुफ दे मोहताज कह नहीं सारे इन्हों को जान दिन। मेरे नाल मौजूद हैं सजाद जहानिया साहब, माशाल्लाह कालम निगार हैं तो इंदे नाल बेहतरीन शख्सियत के मालिक हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं तो इन तो इलावा तो पता है सारे पूरे मुल्तान की शनाख्त है। सर क्या हाल है, ठीक ठाक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत, बिल्कुल तुसां ठीक ही? बिल्कुल ठीक ठाक सर। वेलकम अगेन अपने थोड़े मॉर्निंग शो काफ़ी दिनों बाद मुलाकात थी पई है जी। काफ़ी दिनों बाद शुरू हाँ शुरू किया ही तो एक दफ़ा आया से हूँ काफ़ी अरसे के बाद बाकी मुलाकात थी पई है। और मैं एप्रीशिएट करे सा जी तुसां शुरू गाल की है ना, बड़ी खूबसूरत वाइब्स होंगे हर शख्सियत दे, नैगेटिव वाइब्स भी होंगे पॉजिटिव वाइब्स भी होंगे तो जिस किस्म के वाइब्स जिस किस्म की तुहारी सोच हो सी ना उस किस्म के वाइब्स जोड़े हैं तुहारी शख्सियत तो जोड़े हैं निकल सन और अगले असरअंदाज थी सन। सो कोशिश यो करनी चाहिए है, बड़ा मुश्किल काम है लेकिन कोशिश यो करनी चाहिए है कि अपनी सोच जी पॉजिटिव रखी वजे। सर इतना आज थोड़े नाल मज़ा असें गल दा कि मैं ना एक मुहिम अपने तो स्टार्ट की थी कि इन बाय सेल्फ अपने आप को ना देखूँ कि क्या कितना कितना सा गलत है से अपना ज़रा अपने तरीके नाल देखूँ, मुनाफकत छोड़ के अपनी ज़ात नाल नहीं करनी। बाकी तुसा घरों में आदियां ना रुको, अपनी ज़ात नाल तो सच बोलो, कल्ले बह के तो सच बोलो। असां अपनी ज़ात नाल ही नहीं बोलते सच अक्सर औकात, बिल्कुल सही। किथाई तो असां गलत करेंदे बैठे थे कि आखिरत भी खराब सर दुनिया भी खराब तो किथाई ना किथाई असां नहीं बुरे होंदे, असां होंदे क्या नहीं लेकिन साड़ी मनफी सोच सख्त कर देंदी है। जी बिल्कुल वो वाइब्स की गल अगले जेड़े होंदे ते असरात पाउंदे ने होंदे ते। लेकिन अज दी साड़ी पहली जेड़ी खबर है ना सर ये बड़ी ज़बरदस्त है क्योंकि सेहत की गल थी पई है तो मैं सवेरे ईमेल दी पई कि ये खबर मेरी निगाह तो आई है कि मोबाइल सर्विस स्टार्ट थी पई है सेहत के हवाले दे नाल। क्या है ज़रा मेरे को तफसील नाल दसो। अच्छा सेहत तुसां शुरू उन्हें ते गुफ्तगू भी की है और वाकई कोई ऐसी अहम तरीन चीज़ है सारी सारे दी जिंदगियां दी और सारी दुआई देखो ना कि वो जी वड्डियां बुजुर्ग खवातीन दवाई देंदियां इंशाअल्लाह सेहत की बादशाही हो भी तो लोड़ की थोड़ ना हो भी तो बाकी जान है तो जहान है। उर्दू के मुहावरे भी इन पे गालिब का शेर है कि तंगदस्ती अगर ना हो गालिब तंदरुस्ती हज़ार नेमत है।
تو میں اردو ہی بول سکتا ہوں ویسے اگر سر تو ہم بول سکتے تھے، ہر زبان ہماری اپنی ہے سر، ہر زبان ہماری میں اپنی ہے۔ خوبصورتی ہے بالکل۔ وہ جو اصل میں جب تھوڑا سا ہم ہاں جی، فارمل بالکل۔ ہونے کی کوشش کرتے ہیں نا، حالانکہ آپ نے مجھے شروع میں کہا کہ ہمارا پروگرام بالکل غیر رسمی ہے اور فارمل نہیں ہے، لیکن پھر بھی جب ہم تھوڑی سی فارمل گفتگو کرتے ہیں تو پھر ہمیں اپنی قومی زبان میں بالکل ایسے ہی جو ہے وہ بات آنا پڑتا ہے۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ صحت اور تعلیم خاص طور پر، باقی ویسے تو بہت سارے شعبہ جات ہیں، لیکن یہ دو ایسے ہیں جو کہ کسی بھی حکومت کی بنیادی ذمہ داریوں میں شامل ہوتے ہیں کہ وہ اپنے عوام کو اس کو فراہم کریں، صحت کی سہولیات خاص طور پہ اور تعلیم کی سہولیات۔ تو پنجاب گورنمنٹ آپ کو پتہ ہے آج کل تو خواتین کی حکومت ہے، اور خواتین جو ہوتی ہیں وہ اچھے دل کی مالک ہوتی ہیں، نرم دل کی مالک ہوتی ہیں، کیئرنگ ہوتی ہیں۔ سو جو میڈم چیف منسٹر ہیں پنجاب کی، انہوں نے سوچا کہ صحت جو ہے اس کی سہولیات جو ہیں اگر وہ کیا ہی اچھا ہو کہ اگر وہ لوگوں کے دروازے پر ان کو ڈور سٹیپ پر جو ہے ان کو وہ دی جائے صحت کی سہولت۔ ویسے تو ڈویژنل سطح پر، ڈسٹرکٹ کی سطح پر، تحصیل کی سطح پر، اور اس سے نیچے آ جائیں تو یونین کونسل کی سطح پر بیسک ہیلتھ یونٹس اور رورل ہیلتھ یونٹس موجود ہیں سارے، لیکن اس کے باوجود کچھ لوگ ایسے ہیں، کچھ دور دراز علاقے ایسے ہیں جہاں سے لوگ نہیں پہنچ پاتے ہاسپٹل میں، بالکل ایسی بات ہے، یا ان کے پاس وسائل نہیں ہوتے۔ تو یہ انیشیل پائلٹ پروگرام کے تحت گورنمنٹ آف پنجاب نے 20 موبائل ہاسپٹل، ایک کنٹینر ہے بہت بڑا سارا، اس کنٹینر کے اندر عام چیک اپ سے لے کے اور آپریشن تک کی، سرجری تک کی، جو بیسک سرجریز ہوتی ہیں ان تک کی سہولت جو ہے وہ وہاں پر ان میں موجود ہے، اور ڈاکٹرز اسپیشلسٹ موجود ہیں، سارا پیرامیڈیکل سٹاف اس میں ہوگا، اور وہ جیسے آپ یوں کہہ رہے ہیں کہ ہاسپٹل آن ویلز وہ ہے، اور ان کے نیڈ بھی ہے سر، ہمیں بہت نیڈ ہے اس نیڈ بھی ہے، اور اس کی باقاعدہ سے جو انہوں نے پلان کیا، بدھ کو اس کا افتتاح ہو رہا ہے، کل سے، ماشاءاللہ۔ کل چونکہ مزدوروں کا عالمی دن بھی ہے، اور ظاہر ہے یہ جو ایک پلان ہے یا ایک جو منصوبہ ہے یہ بھی اسی طبقے کے لیے ہے جو ذرا تھوڑا سا جس کی زندگی مشکل ہے اور جو تھوڑا معاشی حوالے سے تھوڑا کمزور ہے۔ تو کل سے اس کا افتتاح کر رہے ہیں، اور 20 ہاسپٹل پورے پنجاب میں کام شروع کریں گے، اور آہستہ آہستہ یہ بڑھتا جائے گا انشاءاللہ سلسلہ۔ دیکھیے سر، حکومت ہمیشہ ہر مقام پہ عوام کی خدمت کرتی ہے، کچھ ذمہ داری ہماری بھی ہوتی ہے، ہماری عوام کی بھی ہوتی ہے، یا جو بھی ذمہ داری جس محکمے کو دی جاتی ہے اس کی بھی ہوتی ہے کہ وہ بھی اس کو ویسے ہی رسپانسیبل بن کے گزارے۔ جی جی بالکل، نہیں امید ہے کہ انشاءاللہ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو آج کل جن کی حکومت ہے پنجاب میں، وہ انتظام کے حوالے سے اور ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے بڑے معروف فیملی ہے، تو وہ آگے ہم بات کریں گے جب سعودی عرب کا ذکر آئے گا تو کیسا لیکن اسی کے ساتھ مجھے ایک اور خبر یاد آ گئی، اور یہ خبر تو میرے لیے بہت اچھی تھی اور خوش آئند تھی، کیونکہ کل ویسے بھی میرے پاس ایک وومن اس میں ہی تھیں جو پولیس سے ریلیٹڈ تھیں گیسٹ۔ آج میں نے جب خبر پڑھی میں نے کہا سر آ رہے ہیں، سننے کا اور سمجھنے کا مزہ آئے گا۔ سر یہ کیا بات ہے کہ عورت گھر پہ بیٹھ کے بھی اب اپنی کوئی اس کو پرابلم ہے، کوئی شکایت ہے وہ درج کرا سکتی ہے، یہ کیا معاملات ہیں؟ ویسے بھی ایک اب تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ جو دور ہے 2000 کے بعد کا جنریشن زی کا جو دور ہے وہ ورچوئل دور ہے، ہم ورچوئل ورلڈ کی طرف جا رہے ہیں۔ اب آپ میرے خیال میں مہینوں اپنے بینک نہیں جاتی ہوں گی، آپ اپنی ایپ سے ساری بینکنگ کریں۔ پہلے ہم جا کے چیک کیش کرانے کے لیے لائنوں میں کھڑے ہوتے تھے اور جمع کروانے کے لیے بھی۔ سو ورچوئل ورلڈ کی طرف یہ میرا خیال ہے کہ پنجاب کی حکومت اس حوالے سے تھوڑا سا آگے بڑھ کے اس نے ویلکم کیا ہے ورچوئل ورلڈ کو، اور خواتین کے لیے ہمارے ہاں جتنے بھی ہم تہذیب یافتہ جو ماڈرن ہو جائیں، لیکن ابھی بھی ہمارے پنجاب میں، چونکہ پنجاب بہت بڑا صوبہ ہے آبادی کے حوالے سے بھی، اور رقبہ بھی اٹک سے لے کے اور کہاں وہ بلوچستان کے پہاڑوں تک جاتا ہے۔ سو اس میں تھوڑا سا خواتین کے حوالے سے ابھی ان کو کہیں کہیں سیکنڈ ریٹ سٹیزن جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے، مشکلات ہیں، اور ان کی روزمرہ کی زندگی میں مشکلات ہیں، اور ان کا بھی جیسے ابھی ذکر ہوا ان کا بھی تھانے تک پہنچنا۔ اچھا اب تو ویمن پولیس اسٹیشنز بھی بن گئے، اور یہاں پر ملتان میں تو ہمارے یہاں پاکستان کا پنجاب کا پہلا ویمن کرائسس سینٹر بھی موجود ہے۔ اس میں کوئی خاتون اگر خدا نخواستہ کسی ظلم کا شکار ہوتی ہیں تو وہ ایک ہی چھت کے تلے ان کو ہاسپٹل ہیلتھ کیئر سے لے کے اور ان کی ساری جو لیگل کاروائی ہے وہ ان کو دستیاب ہے۔ یہ ذرا اس سے بھی اگلا قدم ہے، اور وہ یہ ہے کہ اب جو بہت ساری ایپس ہیں پنجاب پولیس کی، آپ کو پتہ ہے ایپس ہیں، سیف سٹی کی ایپ ہے، دیگر بہت ساری ایپس ہیں، خواتین کی بھی ایپ ہے۔ اس ایپ کے ذریعے سے آپ گھر بیٹھے جو ہیں اپنے اسمارٹ فون کے ذریعے سے اپنی جو کمپلینٹ ہے اس کو رجسٹرڈ کروا سکیں گے،
اور ان کو ڈائریکشن سے دی گئی ہے کہ 72 گھنٹے کے اندر اندر آپ نے اس کی ریڈریسل کرنی ہے، 72 آورس کے اندر اندر. اور اس کے لیے پورٹل ایک بنایا گیا ہے جس کے اوپر سٹیٹس آتا رہے گا کہ شکایت کب آئی، اس پہ کیا ایکشن لیا گیا، کس کو اس پہ ڈیپیوٹ کیا گیا، کیا اس پہ اس کی داد رسی کیا کی گئی. تو یہ بھی اب تو گورنمنٹ بھی خواتین کی اور کام بھی خواتین کے لیے ہی ہو رہے ہیں زیادہ. سر میں کہتی ہوں امیزنگ. اور مجھے آج یہ بات کرتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ ہم نے بھی سیگمنٹ ایڈ کیا، کیونکہ کتنی زبردست انفارمیشن ہے جو کہ ملنی چاہیے، ہر گھر تک پہنچنی چاہیے. اور ہماری ایک دوسرے سے بات کرنے سے پتہ کتنی خواتین ہیں جن کو اس بارے میں پتہ چل رہا ہوگا. ہاں جی بالکل. سر اب آ جائیں تھوڑی سی سرکاری سطح پہ اور ملکی سطح پہ، ذرا معاشی حالات پہ ہم نظر ثانی کرتے ہیں، کیونکہ دورہ بڑا آج کل ہماری ڈسکشن اور ہم دیکھ رہے ہیں، اور بڑے ہم اس کے لیے ایک اچھی خواہش اور خوشی رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اس میں کامیاب بھی ہوں گے. ابھی ہمارے پی ایم صاحب نے جو ریاض کا دورہ کیا ہے، اس حوالے سے بتائیں معاشی حوالے سے جو اقدام ہے اس سے ہمارے ملک میں کتنا ایک فائدہ آپ سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں؟ یہ بڑا امپورٹنٹ اور ہمارا میرے خیال میں وقت اہم ترین اس وقت ایشو ہے نا، وہ یہی ہے ہماری معیشت والا. 1 سال پہلے ہم بہت ہی برے حالات میں تھے، اتنے زیادہ کہ 38% تک ہماری مہنگائی چلی گئی تھی، 38% تک معاف کیجیے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ روزانہ قیمتیں بڑھ رہی تھی، روپیہ سٹیبل نہیں تھا، بہت سارے مسائل تھے. اور خاکم بدہن کہنا لوگ شروع ہو گئے تھے کہ خدا نہ خواستہ پاکستان جو ہے وہ سری لنکا بننے جا رہا ہے. اللہ نہ کرے کہ سری لنکا میں جو حالات ہیں. اور لیکن ویسے لگتا بھی، ڈر بھی لگتا تھا اور لوگوں کے دلوں میں خوف بھی ایک بیٹھ گیا تھا. اور جن حالات میں یہ گورنمنٹ آئی ہے میں سمجھتا ہوں بڑی چیلنجنگ گورنمنٹ تھی یہ. اور جس بھی پارٹی نے یا پی ڈی ایم نے اس کا آگے بڑھ کے ذمہ داری قبول کی ہے تو بڑی ہمت کی بات ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو اس وقت وزارت عظمیٰ کے عہدے پر متمکن ہیں جو شخصیات، ان کے بارے میں کل جو ایک کہا گیا جملہ وہ پرائم منسٹر آف ایکشن، یہی کہا گیا نا کہ یہ وہ اچھا بل گیٹس ایسے بندے نے کہا. بل گیٹس بھی آپ کو پتہ کل ملا ہے، اور اس نے کہا کہ میری جو جب آپ سی ایم تھے تو آپ نے وہ جو کیمپین چلائی تھی پولیو ڈراپس والی اور دوسری وہ حفاظتی ٹیکوں والی، تو دیٹ واز فیبولس. پورے 4 صوبوں میں آپ سب سے اچھے تھے، تو ہمیں آپ کی صلاحیتوں پہ اعتماد ہے. سعودیہ سے تو ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو علمدار کا بھی لقب ملا گیا ہے. بالکل یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے. اور یہ بات پوچھنا بھی چاہ رہی تھی کہ کہیں نہ کہیں ہم اس میں بھی ڈیٹیل میں تھوڑا جائیں، یہ اس کا مطلب کیا ہے؟ علمدار اور علم بردار ایک ہی بات ہے کہ مطلب جو وہ معیشت کی بحالی کا اور پاکستان کی ترقی کا ایک جھنڈا لے کر نکلے ہیں اور وہ لیڈ کر رہے ہیں اپنی ٹیم کو اس وقت، تو اسی لیے شاید ان کو علمدار کا خطاب حضرت عباس علمدار کے حوالے سے آپ آگاہ ہیں کہ ان کا یہ تھا. تو یہ ان کو معیشت کے حوالے سے ہم ان کو علم بردار کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے معیشت کی بحالی کا، اور یہ معیشت کی بحالی ہمارا جو ہے بنیادی ویسے بھی شعبہ ہے. اور بڑی خوشی کی بات یہ ہے، خوش آئند بلکہ بات یہ ہے کہ ایک تو کانفرنس بہت بڑی تھی. آپ کو پتہ 1000 مندوبین تھے اس کے، اور اس میں ہیڈ آف اسٹیٹ سے لے کے اور ان کے بڑے بڑے سرمایہ کار جو بڑے بڑے گروپس ہیں، انویسٹمنٹ گروپس ہیں ساری دنیا کے، وہ 1000 لوگ وہاں پر ریاض میں جمع تھے اور بہت بڑی یہ کانفرنس کروائی گئی. اور اس میں ہماری جو ملاقاتیں ہوئی ملائیشیا کے وزیر اعظم سے ہوئی، شہزادہ محمد سے تو ہوئی خیر، ان سے 2 ہوئی، اور وہ وہاں کے وزیر تجارت اور وزیر سرمایہ کاری سب. اور انہوں نے کہا جی کہ اب ہمیں جو ہے نا آپ کی قیادت پر اعتماد ہے، اور ہم پہلے بھی وفد لے کر آئے تھے اور اب بھی انشاءاللہ بہت جلدی ہم اپنے سرمایہ کاروں کو وفد لے کر آئیں گے، اور جو میکسیمم اپرچونٹیز وہاں پر ہم اویل کر سکیں وہ کریں گے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کوئی قرض یا کوئی امداد نہیں مانگی جا رہی، سرمایہ کاری مانگی جا رہی ہے اور اس کے لیے ریکویسٹ کی جا رہی ہے، اور اس کا بڑا پازیٹیو جواب جو ہے وہ آ رہا ہے. اچھا اسلامک ڈیولپمنٹ بینک جو ہے اس کے صدر بھی کل ملے، انہوں نے کہا جی کہ ہم بھی اپنا وفد بھیجیں گے اور ہم یہاں پر دیکھیں گے. اور مہنگائی میں بھی تھوڑی روپیہ آپ کا سٹیبل ہو گیا پچھلے 4-6 مہینے کی اس کی وجہ سے، اور مہنگائی کی شرح جو ہے وہ بھی کم ہوئی ہے 38%، تو بہت زیادہ اس سے کافی نیچے آ گئی. مجھے ایگزیکٹ فگر تو یاد نہیں، لیکن انشاءاللہ روز بروز دن بدن بہتری ہو رہی ہے. سر آپ کو کیا لگتا ہے یہ جتنی خوبصورتی سے آپ نے وضاحت دی ہے، یقین کریں ویسے ہی ہوپ مل گئی ہے، وہی پازیٹیو وائبس والی بات آ جاتی ہے. اور ہمیں اس طرح کے دورے کہاں کہاں آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے ہونے چاہیے؟ ہمارے جو 55 اسلامی ملک ہیں وہاں تو کم از کم ہونے چاہیے، خاص طور پر یہ جو یو اے ای کی سٹیٹس ہیں. اچھا 2 اصل میں دنیا کو ڈسٹرب کر رکھا ہے 2 جنگوں نے. ایک تو رشیا یوکرائن وار، آپ کو پتہ ہے
ہمارے جو تیل کی قیمتیں ایک دم سے ڈبل ہو گئی ہیں اور سارا کچھ، اس کی بنیادی وجہ وہی ہاں ہے جی بالکل کہ وہ یورپ کو تیل کی سپلائی کا بند ہونا اور دوسرے مسائل، روس کی سپلائی کا، اور ادھر سے سارا جو عرب اسٹیٹ سے وہاں جانا، اس کے ریٹس بڑھ جانا، اور دوسری یہ جو غزہ میں جو ظلم و ستم جاری ہے. اور کل بڑی اچھی تیسرے دن جو اسپیچ کی ہے نا، بڑی رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا پرائم منسٹر نے کہ غزہ کے حالات کے حوالے سے اور ظلم و ستم کے حوالے سے ان دو جنگوں نے ڈی اسٹیبلائز کر رکھا ہے دنیا کو، اور دنیا میں ایسے ایک ہنگامی سی کیفیت جو ہے صورتحال طاری ہے، اور لوگ اور قومیں جو ہیں اور ممالک جو خوف زدہ ہیں کہ کہیں خدا نخواستہ یہ پھیل کے کوئی ورلڈ وار قسم کی چیز نہ بن جائے. اور اب آپ کو پتا کہ اب اگر خدا نخواستہ ورلڈ وار ہوئی تو شاید وہ انسانیت کی آخری جنگ ہو، کیونکہ ہر جو ملک اس میں اس وقت برسر پیکار ہیں سبھی کے سبھی وہ ہیں، اٹامک پاور رکھتے ہیں سبھی کے سبھی. تو اس کی وجہ سے ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے ہمارے دورے جو ہیں وہ جاری ہیں، اور سرمایہ کاری اور تجارت یہ دو بنیادی ایسے راستے ہیں جن سے اسٹیبل معاشی استحکام آ سکتا ہے. ادروائز جو وہ قرض کی پیتے تھے میں اور پھر یہ کہتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن، تو وہ قرض کی میب ہم نے چھوڑ دینی ہے. اور اسی پالیسی پہ الحمدللہ ہماری جو گورنمنٹ ہے انہوں نے اچھا انیشیٹو لیا، اقدام لیا اور اس طرف گئے ہیں. تو لیٹس ہوپ فار بیٹر، امید تو ہمیشہ اچھی رکھنی چاہیے سر. اور یہی چیز دیکھیں اگر ہم نے اپنی نارمل لائف میں بھی ایڈ کی ہے، اور مجھے بڑی اچھی لگتی ہے کہ عموماً میں نے لوگوں کو دیکھا ہے اب سمجھداری سے کام لیتے ہیں کہ وہ نا وقتی امداد نہیں کرتے، وہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی کو کوئی تجارت، کوئی بزنس سٹارٹ کر کے دے دیتے ہیں، چھوٹی نوعیت کا یا جس بھی نوعیت کا کوئی بھی کر کے دیتے ہیں. یہ ملکی سطح پہ بھی اگر ہو رہا ہے تو اچھی بات ہے. ہم لون سے، ہم اور قسم کی مشکلات سے ذرا حل سائڈ پہ ہو کے نوجوانوں کو بھی کوئی موقع ملے گا، کوئی ایکشن ملے گا، وہ بھی کچھ کر سکتے ہیں. جب سرمایہ کاری آئے گی تو روزگار بھی آئے گا. اب یہاں اگر انڈسٹری لگتی ہے، فرض کیا سعودی عرب کا کوئی سرمایہ کار لگاتا ہے تو وہ لیبر وہاں سے تو نہیں لائے گا نا، ظاہر ہے. یہاں پہ اس سے سرمایہ کاری کی بہت سارے شان زینب فوائد ہیں کہ آپ کی آبادی جو ہے ان کو روزگار ملتا ہے، آپ کی مارکیٹ کے اندر آپ کی جو پروڈکٹس جب آتی ہیں تو اس سے مارکیٹ کو اس سے کام ملتا ہے، بے شمار قسم کے جو اس کے فوائد ہیں. اور سرمایہ کاری از دا بیسٹ وے ٹو انہانس یور. بالکل سر. دیکھیے نا جب ہماری ساری یہ ہوگا تو میں کہتی ہوں کتنے لوگوں کو جو بے روزگار ہیں ان کی روزگار ملے گی اور ایک ہمت اور جرت ملے گی، کیونکہ جہاں آپ گھر کا ایک بندہ فرد کما رہا ہے وہاں اس پہ بہت برڈن ہے، اور کہیں نہ کہیں یہ ڈیوائیڈ ہوگا تو ایک فیملی جا کے کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو ایزی اور ریلیکس فیل کر سکے گی. اچھا سر، ایک اور چیز پوچھتے ہیں، یہ بتائیں کہ اس پورے ویک میں کوئی ایسی خبر جس نے آپ کو خوش کیا ہو، کوئی آپ سے بھی ہم کریں، میں تو لے کے بیٹھی ہوں، چلیں آپ بتائیں. مجھے خوش کیا، میں نا تھوڑا سا پتہ نہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ میری اپنی 3 بیٹیاں ہیں یا کیا، لیکن جب میں بچیوں کو امپاور ہوا دیکھتا ہوں نا تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. آج کل آپ دیکھتی ہیں سڑکوں پہ نا ہماری بچیاں بڑی پیاری پیاری اسکوٹیاں لے کے پھر رہی ہیں، اور مطلب اب وہ باپ بھائی کا انتظار نہیں کر رہی کہ مجھے چھوڑاؤ، ٹیوشن پہ چھوڑاؤ، مجھے اسکول چھوڑاؤ، مجھے فلاں جگہ چھوڑاؤ. تو اب وہ انڈیپینڈنٹ ہو رہی ہیں. اور اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے اچھا ٹرانسپورٹیشن سب سے بنیادی چیز ہے. آپ کی خاتون یا آپ کی بیٹی یا بہن اگر یا بیوی نکل رہی ہے تو اس کو اچھی ٹرانسپورٹ مل جائے، اس کو اپنے دفتر تک ایکسیس، اپنے کاروبار تک ایکسیس اچھی مل جائے. ہر کوئی اپنی گاڑی تو افورڈ نہیں کر سکتا، تو پبلک ٹرانسپورٹ اچھی ہو. تو یہ جو اگلا پروجیکٹ آ رہا ہے یہ ویمن آن ویلز کا، یہ سی ایم شہباز شریف کا منصوبہ تھا جو درمیان میں معطل ہو گیا. دوسری گورنمنٹس آتی رہی، انہوں نے اس کو کر دیا. اب آ کے میڈم سی ایم جو ہیں مریم نواز شریف صاحبہ، انہوں نے آ کے پھر سے شروع کیا. اس کا بھی اسی مہینے مئی میں افتتاح ہونے جا رہا ہے، اور میرا خیال ہے کہ 2 لاکھ شاید اسکوٹیاں پہلے اس میں دے رہے ہیں. سر واقعی ہم نے بھی دیکھی ہیں، واقعی میں نے بھی نوٹس کیا، اور آپ نے آج میری اس طرف واقعی ایک دفعہ صحیح والا نا غور و فکر دلوایا ہے. ہاں نہیں، اس میں بچیاں بہت اچھی لگتی ہیں انڈیپینڈنٹ. اور دیکھیں اب وہ جو ایک تھا نا ہمارے یہاں کے بچیاں نکلتی ہیں تو لوگ گندی نظروں سے دیکھتے ہیں، یہ لوگ عادی ہوتے جاتے ہیں، عادی ہوتے ہیں ان مناظر کے. جب عادی ہو جائیں گے نا تو وہ پبلک کی مائنڈ سیٹ بھی ویسا ہی ڈیولپ ہو جاتا ہے. کچھ اور بھی ہو رہا ہے، کچھ اور بھی. رواں ہفتے آپ دیکھ رہے ہیں، سب دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پورے ساؤتھ پنجاب میں کافی ادبی محفل ہوئی ہیں، کافی ہمارے جو ٹی ہاؤسز ہیں اس میں میٹنگز ہوتی رہی ہیں. تھوڑا سا اس بارے میں بھی ہمارے ساؤتھ پنجاب کے بارے میں تھوڑا بتائیں، کیونکہ اس پہ جس حد تک دیکھا جائے تو آپ کی شرکت اور آپ کا ہونا لازم ہوتا ہے.
ذرا اس بارے میں بھی بتائیں۔ ہاں اچھا، یہ ادبی راؤنڈ اپ ایک قسم کا ہاں لاسٹ بالکل بالکل ایسے پچھلا جو تھا۔ ویکینڈ تھا وہ بہت ہی ایکٹیو ویکینڈ تھا۔ مثلا جمعے کو شروع ہوتا ہے، جمعے والے دن ہمارے ہاں ایک بڑی خوبصورت تقریب ملتان آرٹس کونسل کی ادبی بیٹھک میں ہوئی۔ اس میں علی عمران ممتاز ایک نوجوان رائٹر ہیں، بچوں کے لیے لکھتے ہیں، بالکل شاید آپ کے پروگرام میں میرے آ بھی چکے ہیں، بہت زبردست تو لکھتے ہیں۔ 2 دفعہ ان کو صدارتی ایوارڈ بھی ملا ہے۔ ان کی ایک کتاب آئی ہے، بڑی خوبصورت کتاب ہے، ابھی مجھے اس کا نام بھی یاد آ جائے گا، تو ان کی کتاب سبز خط، واقعی کمال، سبز خط کے نام سے۔ اچھا، اس میں انہوں نے جو ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرامین ہیں، مشہور فرامین، اور ان کا آپ کی جو احادیث ہیں، ان کو بنیاد بنا کر اس پہ کہانیاں لکھی ہیں بچوں کے لیے، آسان زبان میں، سہل زبان میں۔ اچھا، اس میں زیادہ خوشی کی میں نے، بلکہ وہاں اس رونمائی میں، اس کی رونمائی ہوئی جمعے والے دن، تو میں موجود تھا، اور میں نے بھی وہاں پہ بھی یہ کہا کہ اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس نے جو فرامین سلیکٹ کیے ہیں نا، وہ ہمارے روزمرہ کے جو معاشرتی رویے ان کے بارے میں تھے۔ ان کے بارے اچھا، عبادات تو اللہ اور بندے کا ذاتی معاملہ ہے نا جی، وہ جیسے بھی کرے، حقیقت، لیکن جو ہم اس معاشرے میں رہتے ہوئے جو معاملات ہیں ہمارے، ایک دوسرے سے تعلق ہے ہمارا، اصل تو اس میں تربیت کی ضرورت ہے تاکہ ہم اچھا معاشرہ تشکیل ہماری دے روایات، سکیں۔ ہماری تہذیب، بالکل خوبصورت بات۔ تو اس نے، بچے نے بڑی اچھی، نوجوان نے بڑی اچھی اس طرح کے فرامین لے کر، مثلا ایک دوست ہے، وہ پریشان ہے اور اپنے دوست کو ڈھونڈتا پھر رہا ہے، اس نے کہیں سے حدیث پڑھ لی ہے کہ جو مومن دوسرے مومن سے 3 دن تک نہ بولے، اس کے دل پہ گرا اپنا کفر لگ جاتا ہے، صحیح، تو 3 دن پورا ہونے والا اور وہ ڈھونڈتا پھر رہا ہے اس کو۔ تو اس طرح کی کہانیاں اس میں تھیں۔ اس کے بعد اگلا سیٹرڈے تھا، وہ آپ کو پتہ ہی ہے، وہ آپ اس میں موجود تھیں، ایک بڑی خوبصورت شام ہوئی کمیونیکیٹرز کی، یہ جو لوگ ہمارے ہاں میڈیا سے وابستہ ہیں، ان کی تربیت ہوتی ہے انسٹیٹیوٹ آف میس کمیونیکیشن BZU میں، اور وہ بڑی ایک بھرپور ویکنڈ کی شام تھی۔ اور کل ایک خاتون بہاولپور سے آئی ہوئی تھی ٹی ہاؤس میں، ان کی کتاب مزاح نگار ہیں، کرن خان، ماشاءاللہ بہت اچھا مزاح لکھتی ہیں۔ انہوں نے اپنے ایک آپ بیتی ناول کی صورت میں لکھی محبت فاتح عالم، علامہ اقبال کا شعر ہے، یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں ہیں، یہ مردوں کی شمشیریں لیکن وہ خاتون نے لکھی۔ تو وہ ایک ان کے والدین کی، اچھا اس میں اتنی بولڈنیس، مطلب دیکھیں آپ کہ ممتاز مفتی نے ایک اپنی لکھی تھی علی پور کا ایلی، تو اس میں کچھ انہوں نے اپنے نا عشق کے راز منکشف کیے تھے، لیکن وہ انہوں نے پہلا ایڈیشن اون نہیں کیا، انہوں نے کہا یہ ناول ہے۔ تو اس بچی نے، اتنے بہادر ہیں، اس کے ماں باپ بھی آئے ہوئے تھے، اور وہ بھی، کہ وہ بڑی سیڈ سی سٹوری ہے ویسے، لیکن اس نے وہی سٹوری جو ہے وہ قلم بند کی، اپنی لکھی، اور بڑے خوبصورت اور رواں حقیقت بیان کی۔ وہی بات ہے نا کہ جو ہے جیسا ہے انسان ویسا بیان حقیقت بیان کی، اور اس میں 2-3 چیزیں اس نے بڑی نمایاں کی۔ ہمارے علاقے کا جو ایک بٹے سٹے کا رواج ہے، ہمارے علاقے کا ایک وہ جو کہ ایک ناراض ہوئی دوسری کو بٹھا لینا، اور دوسری شادی نہ کرنے کا رواج، باپ جو ہے اگر ان کے جوانی میں اگر ان کی مسز فوت ہو گئی ہیں تو ان کا کون خیال رکھے، انہوں نے اپنے والد کی دوسری شادی کروائی، اس طرح کی لمبی اور وہ بڑی خوبصورت تقریب تھی۔ اس میں سارے شہر کے تقریباً جو بڑے بڑے ہیں، لیکن اس سے بھی بڑی تقریب مجھے یاد آ گیا، میں نے کہا نا یہ ویکنڈ بڑا ہی ایکٹیو تھا، اس سے بھی بڑی تقریب اکادمی ادبیات کی تھی یہاں ریڈیو پاکستان کے اس میں سبزادار میں۔ ڈاکٹر اسلم انصاری صاحب آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک کا، ہمارے شہر کا بہت بڑا نام ہے، اور علامہ اقبال کے بعد کوئی فارسی دیوان اگر کسی کا آیا تو ان کا ہے۔ ان کے فارسی کلیات 10,000 اشعار پر مشتمل ہے، اکادمی ادبیات نے چھاپا ہے۔ تو میڈم نجیبہ عارف جو اس کی ڈی جی ہیں، وہ تشریف لائی ہوئی تھی، اور وہ بڑی بھرپور تقریب ریڈیو میں انہوں نے کی، اور اس میں ان کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔ اور مزے کی یا بڑی بات یہ ہے کہ اکیڈمی خود چل کے ملتان آئی اسلام آباد سے، اور یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ ہمارے جو ایک بڑے شاعر اور بڑے ادیب اور دانشور ہیں ان کو ریکگنائز کیا گیا۔ زبردست سر، تھینک یو سو مچ۔ خبراں دا نا صحیح آلا میں آکھاں کہ ہن پتہ لگے کہ اساں خبراں پڑھیاں اساں سمجھیاں، اے ہوندی ہے گال، اے ہوندی ہے وسیب دے وچ جیں ٹائم کوئی بہ ویندا تے اساں ایویں گال کریندے سر، اپنے گھر وچ بہ کے بھی ایویں گال کریندے سر۔ تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ۔ جی ناظرین، ہنسوں ایک چھوٹی جی بریک تساں نال رہسو، حالے تا بہوں کچھ ہے، اج صحت تے کافی گال ہے کہ تھائی نہ ویسو مختلف راویاں نالوں سے، تو ساڈے نال رہسو۔
वेलकम बैक नाजरीन। अज मैं दसा तो बड़ी मज़े और गालियां थी क्योंकि अज ज़रा गाल थी से थोड़ा जहा हटके मैं आके सेहत ते गाल थी पे, लेकिन सेहत का एक अहम जड़ा है टॉपिक वो साडा स्किन साड़ी गर्मियां सारा खवातीन दी मेन इशूज़ उन्होंने स्टाइल फैशन ज़रा इंदे ते भी गाल थी होनी चाहिए ना। हर वक्त हर टॉपिक को चेंज करना लाजिम है। तो मैं अज स्पेशल तौड़े किते एक खास मेहमान को इनवाइट किया कि आके ज़रा साकू दसन कि असा किवें अपनी केयर करूँ, किवें अपनी हिफाजत करूँ। सेहत का तो ख्याल रखना ही है, लेकिन ज़ाहिरी खूबसूरती जी है उनका भी थोड़ा बहुत ख्याल नहीं अच्छा खासा ख्याल रखना चाहिए। इहदे नाल ही अज साडे नाल जिहड़ी मेहमान मौजूद हैं इशमल बेग, क्या हाल है? ठीक ठाक? मैंने आपका नाम ठीक लिया है इशमल? जी बिल्कुल, थैंक यू। क्योंकि बड़ा खूबसूरत और यूनिक नेम है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब जन्नत का फूल है। ओके। तो इशमल माशाल्लाह बहुत सोहनी ब्यूटिशियन हैं ते इन्हां दा स्टाइल अगर गाल करा तो इन्हां काफ़ी एक्सपीरियंस है, स्टाइलिस्ट हैं। तो अज इन्हां दा एक्सपीरियंस जितना भी हुण तक है ज़रा अपने तू गिनसो ज़रा उनका जड़ा सारा जो आदि निचोड़ के अपनी पूरी गर्मियाँ को ज़रा बेहतरीन तरीके नाल अपनी स्किन को मेंटेन करके चलसूँ। अच्छा, ये बताएं कि आप क्या करते हो, अपने बारे में थोड़ा सा डिटेल से बताएं। मैं स्टडीज़ भी करती हूँ और स्टडीज़ के साथ साथ पार्लर्स वगैरह का भी रन कर रही हूँ, और आगे भी मुझे स्टडीज़ में जाने का शौक़ है, जैसे कि रेज़न आर्ट और स्कल्पचर वगैरह में, क्योंकि रेज़न वगैरह की डिमांड बहुत ज़्यादा है, बट यहाँ हमारे मुल्तान में नहीं है। और हम जैसे लाहौर, कराची, इस्लामाबाद इन साइड पे बहुत ज़्यादा है, तब मैं चाहती हूँ कि आगे भी बढ़ूँ। बहुत अच्छी बात है। और देखा जाए ना तो मुझे बड़ी खुशी होती है। कल भी मेरी मेहमान जो खातून थी, बड़ी बाहिम्मत खातून थी और बच्ची थी, उन्होंने जितना खूबसूरती से पुलिस के शोबे में होकर उन्होंने इतना ज़बरदस्त काम किया। और इसी तरह यंग टैलेंट आगे आएगा तो हम लोग सही वाला, क्योंकि हर चीज़ वक्त के साथ बदल जाती है। ऐसा ही है। जो आज इन है वो कल आउट है। यस, इस बारे में भी बात करेंगे, लेकिन अभी मेन चीज़ पे हम आते हैं। गर्मी आ गई है बहुत ज़्यादा। मेन जो हमारे इश्यूज़ हैं उस पर ये बताएं कि गर्मियों में फेशियल स्किन का जो हमारा फेस का फेशियल है, इस बारे में क्या रिकमेंड करेंगी कि ये हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ऑयली और ड्राई स्किन या नॉर्मल स्किन वालों के लिए? ऑयली स्किन वालों को भी लेना चाहिए और ड्राई स्किन वालों को भी मैं रेकमेंड करूँगी कि लेना चाहिए, क्योंकि ऑयली स्किन जो होती है उस पर जल्दी से पिगमेंटेशन आ जाती हैं, पिंपल्स जल्दी से आ जाते हैं, क्योंकि गर्मी जिस तरह जैसा बढ़ती है तो स्किन टैन भी होने लग जाती है, तो इसलिए हमें लेना चाहिए फेशियल वगैरह ना। और ड्राई स्किन वाले हैं जो उनका बहुत ज़्यादा क्रैकी हो जाती है स्किन, तो उसलिए भी स्किन को हमें सॉफ्ट करने के लिए लेना चाहिए फेशियल। हाँ, मसाज से ज़रा ब्लड का भी वो सही हो जाता है। ठीक। और अभी हम ब्रेक में जब थे हम बात कर रहे थे, बड़ी खूबसूरत आपने एक बात की कि आपने एक चीज़ पे फोकस ज़्यादा रखा हुआ है, मेकअप पे। उसमें जाहिर सी बात है बड़ा खूबसूरत एक्सपीरियंस होगा, उसमें ज़रा टेक्निक्स बताएं। मेकअप नहीं टिकता फेस पे गर्मी पे, ये बड़ा इशू बनता है, इसमें क्या कहेंगे? ऐसे जब ऑयली स्किन होती है तो उस पर जल्दी से ही, यानी कि 2 आवर्स ही नहीं अभी होते तो हमारी बेस फट जाती है और मेकअप में क्रैक्स आने लग जाते हैं। ये रीज़न है कि ऑयली होती है स्किन, हम उसको ऑयल कंट्रोल, स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है, हम ऑयल ही नहीं कंट्रोल कर पाते हैं। तो पहले तो हमें चाहिए कि हम ऑयल कंट्रोल करें, जैसे बाउल के अंदर पानी लेके, चिल वाटर लेके, उसके अंदर आइस डाल के हम अपना फेस 2 से 3 मिनट डिप करें, फिर स्टे के बाद दोबारा करें, तो इस तरह 3 दफ़ा करें, तो उसके बाद अगर हम मेकअप करें तो हमारा मेकअप सेटल हो जाता है। सही, ज़बरदस्त। हाँ, वो ज़रा सा स्किन के ये जो हमारे पोर्स होते हैं ये ज़रा श्रिंक हो जाते हैं और इससे स्वेटिंग नहीं होती काफ़ी देर तक हमारे फेस पे, और अच्छा भी रह जाता है। और क्योंकि हम डेली बेस पे हमारा ये काम है, हमने मेकअप करके बैठना ही होता है, तो इस पे हमारे लिए भी बड़ा अच्छा और बेनिफिशियल रह जाता है। स्किन टैन ये क्यों होती है, गर्मियों में ही क्यों होती है? क्योंकि सूरज की जो शुआएं होती है वो डायरेक्ट आपके फेस पे पड़ रही होती है, तो वो जगह जगह से जैसे ब्लैक पैचेस पड़ जाते हैं स्किन के ऊपर, तो हमें उसके लिए चाहिए कि हम सन ब्लॉक का यूज़ करें। सन ब्लॉक से हमारी स्किन बहुत ज़्यादा बेहतर रहती है, ये है कि टैनिंग कम होती है उससे हमें, और स्किन जो है वो डार्क स्पॉट्स और इन चीज़ों से भी बची रहती है। अच्छा, इसको यूज़ करने का सही मेथड भी बता दें आज हमें ना, थोड़ा सा सही वाला गाइड कर दें कि हमें इसमें मुख्तलिफ डिजिट हैं 60, 50, 40, हमें कौन सा यूज़ करना चाहिए?
SPF 60 जो है ना वो आपको यूज़ करना चाहिए, वो स्किन के लिए बेहतर है। बेहतरीन। बहुत अच्छी बात है। और इसमें मतलब स्किन, ड्राई स्किन, ऑयली स्किन और कॉम्बिनेशन के मेरे ख्याल से डिफरेंट ये डिफरेंट होते हैं, बट जो है ना ज़्यादा बेनिफिट जिसका है वो SPF 60 का है। इसको आप ऑल स्किन पे भी लगा सकते हैं, इसका इतना कोई नुकसान नहीं है आपको। सही। लेकिन अक्सर लोगों ने कहा है कि ये शिकायत की है कि हम अगर सन ब्लॉक यूज़ करें तो हमारे फेस पे ऑयल आ जाता है, उसके बाद मेकअप नहीं टिकता है, ऐसा इसका क्या होता है है। रीज़न? ऐसा होता है क्योंकि वो आपकी स्किन में से ऑयल निकाल देती है, वो डर्ट जो होती है वो अंदर नहीं जाने देता, वो उसको बाहर ही रहता है, इसलिए वो बिल्कुल। ऑयली हो जाती है ज़्यादा स्किन। सही। और इसको डे में कितनी दफ़ा हम यूज़ करें? आप 2 दफ़ा यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं, बस आप जब सूरज का टाइम है ना आप उस टाइम पे ज़्यादा हाँ, यूज़ करें। मॉर्निंग और इवनिंग में। हाँ और जी। वही वो जो आजकल इसका ट्रेंड निकला हुआ है कि 2 फुल फिंगर्स का आपने वो यूज़ करना है, कि 1 फिंगर और हाँ, सेकंड फिंगर बिल्कुल। हाँ बिल्कुल और यूज़ ना हो। नाज़रीन ये बहुत ज़रूरी शइ है कि हिक गाल अपना एक्सपीरियंस इतना शेयर करना तो आपको था, क्योंकि गाल ये है कि अपने उत्ते इंप्लीमेंट करके अगर इंसान गाल करे तो बड़ी पायदार होती है। अद्धी तुहाडी स्किन दी खास कर खवातीन खे गाल दसां, तुहाडी एज दे उत्ते जितना भी तुहाडे फेस दे उत्ते उंदा असरात थींदे पैन, तुहाकू उंदी छाइयां, तुहाकू रिंकल्स, तुहाकू जड़ी भी इशूज़ थींदे पैन, 50% कहना थी सन। मैं चैलेंज करें कहना थी सन तुसां यूज़ तो करके देखो, क्योंकि सन ब्लॉक बहुत चंगी शइ है, ये सन को प्रोटेक्शन दे से। तो तुसां अपनी जड़ी इतनी कोशिशां करें दे हो, इतना मैं आदियाँ पूरा डी ला देंदे वे, ये काम करके देखो ज़िंदगी आसान थी वैसे। ऐसा ही है। अच्छा, और इसके साथ ही आप ये बताएं मेकअप में क्या टेक्निक्स आजकल इन है, क्या आउट है? मेकअप में टेक्निक्स ये हैं कि जब हमें जाना हो और जल्दी हो तो हम ये करते हैं कि इतनी चीज़ें अप्लाई कर रहे होते हैं, हमें चाहिए कि हम डायरेक्ट कंसीलर अप्लाई करके भी अपना मेकअप कर सकते हैं और ऊपर कॉम्पैक्ट पाउडर लगा के क्विक में जल्दी से कर सकते हैं। पर लोगों को होता है कि नहीं, पहले हम कंसील करें, ऊपर से फिर उसके बाद पैन केक यूज़ करें या ड्राई केक या वेट केक, पता नहीं कितनी लेयर्स बना लेते हैं, उसकी वजह से भी हमारी बेस जो है ना क्रैक हो जाती है जितनी लेयर्स बनाएंगे। सही। अच्छा, लिक्विड प्रोडक्ट्स यूज़ करें या हम पाउडर फॉर्म में जाएं? मैं तो सजेस्ट करती हूँ कि जब वो है ना विंटर, तो आप उसमें लिक्विड ज़्यादा यूज़ करें, और जब अगर समर है तो उसके अंदर आप ड्राई केक या पैन केक इस तरह के यूज़ करें, बट कॉम्पैक्ट पाउडर का ज़रूर यूज़ करें। कॉम्पैक्ट पाउडर से ये होता है कि आपका जो बेस होता है ना वो फटता नहीं है और काफ़ी टाइम के लिए स्टे कर जाता है मेकअप। हाँ, और आपका हमारी मुल्तान की गर्मी बहुत ज़्यादा है, इसमें तो वैसे भी मिनिमम पे आप वो आ जाएं, ताकि आपका कुछ भी आपका लगाया हुआ है वो आप उसको एडजस्ट करके संभाल सकें। ऐसे ही है। अच्छा, अब आपकी सेंस बड़ी अच्छी है, फैशन के बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। क्या इस हमारे समर में क्या इन है? डार्क कलर से हम शुरू करते हैं, कलर्स क्या इन है और क्या आउट है? डार्क कलर्स में तो देखा जाए तो ज़्यादातर ब्लैक, बहुत ज़्यादा लोग हैं जो ब्लैक की तरफ जाते इनके हैं। डार्क कलर्स इन है या आउट है हमारे इस समर में 2024 में? लाइट कलर ज़्यादा यूज़ किए हैं लोगों ने मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि इस ईयर का जो था कलर वो था पीच ऑरेंज सा कलर जो था ना वो इन था इस ईयर में, और ज़्यादातर लोगों ने लाइट पर्पल, लाइट पिंक, लाइट एक्वा कलर, इस तरह के कलर यूज़ किए हैं। ईद पे भी हम देख रहे थे हाँ कि जी। वाकई यही कलर यूज बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाले कलर से ये, ठंडे भी लगते हैं, आंखों को भी हाँ, अच्छे लगते गर्मी हैं, भी नहीं लगती है गर्मी भी नहीं लगती, और कहीं ना वाकई आपकी शख्सियत पे आपके पहने हुए लिबास का बड़ा असर होता है इनके। और दूसरा ये पता है, शॉर्ट शर्ट्स, लॉन्ग शर्ट्स किस स्टाइल में हम लोग ज़्यादा वेयर कर रहे हैं? आजकल जो है ना शॉर्ट शर्ट ज़्यादा चल रही हैं, बट उनके साथ अगर शॉर्ट शर्ट हम वेयर करें तो कैप्रीज हैं, उसके साथ कुछ लोगों की डिमांड है कि फ्लैपर्स हों। आजकल वैसे बहुत ज़्यादा खुले खुले फ्लैपर्स, प्लाजो टाइप्स चल रहे हैं, इस तरह की चीज़ें, ट्यूलिप्स बॉडी वगैरह टाइप पे भी सूट कर रहा बॉडी होता है। टाइप के ऊपर भी सूट कर रही होती हैं। जैसे आपके ऊपर लाइक कुर्ता पहन रहे हैं तो उसके साथ हमने कैप्री पहन लिया, हाँ। इस तरह से। शॉर्ट हाइट हमारी जो जितने भी खवातीन हैं उनको क्या करना चाहिए, उनको क्या कंट्रास्ट लेना चाहिए या किस टाइप में जाना चाहिए कि वो क्योंकि हाइट फोबिया अक्सर हमने देखा है कि ज़्यादा लोगों को होता है। मुझे लगता है कि जो शॉर्ट हाइट के लोग हैं उन्हें ना लॉन्ग शर्ट्स वेयर करनी चाहिए, क्योंकि उसमें हाइट जो है ना थोड़ी लंबी बहुत लगती है। ज़बरदस्त, हाँ बिल्कुल। और अगर स्लिम है तो एयरलाइन में जाएं और लॉन्ग में जाएं, उसमें बहुत ज़्यादा बॉडी अच्छी लगती है आपकी और शेप अच्छी आती है बॉडी की। बिल्कुल। और अगर हम बल्कि हैं उसमें हमें किस ट्रेंड में फॉलो करना चाहिए? हमें फिटेड में जाना चाहिए या हमें कुर्तों में ही जाना चाहिए? कुर्तों में जाना चाहिए, क्योंकि उसमें ज़्यादा जो है ना मोटा नहीं लगता बंदा, ये है कि नॉर्मल लगता है, बट
सही लगता है सही मेरे लगता है, हिसाब से। वो भी अच्छी बात है ना, क्योंकि यही तो हमारे सेगमेंट का मकसद यही अगर है। फिट पहन लेते तो वो एक एक चीज बॉडी की ना एक्सटेंड हो रही होती है, फील हो रही होती बिल्कुल, है। और इस सेगमेंट का मकसद यही है कि हम बैठे घर में जितनी हमारी खवातीन बैठी हैं उनके लिए हम कुछ तो हेल्प आउट कर सकें उनको। अच्छा ये बताएं, अक्सर हमने देखा है लोग अपने फेस की तो बहुत केयर करते हैं, अपने हैंड और फीट की उसकी केयर नहीं कर पा रहे होते। ऐसा ही है, उन लोगों को होता है कि हम फेस की तरफ फोकस करें ज़्यादातर, हैंड और फीट की तरफ तो देखते ही नहीं है। कोई टिप दें, कुछ बताएं फिर हमें क्या हाँ करें हम। बिल्कुल, जैसे हाथ और पैरों के लिए गर्मियों के हिसाब से अगर मैं बताऊँ तो हमें जैसे राइस फ्लोर है, हमें वो यूज़ करना चाहिए, उसके अंदर मिल्क ऐड करके इन दो चीज़ों को मिक्स करके हमें अपने हाथ और पैरों पे लगाना चाहिए 10 to 20 मिनट इसका स्क्रब करें। वो ग्लास स्किन आजकल बड़ी पॉपुलर हुई है, ग्लास स्किन उसी हवाले से, और ये राइस वाला बड़ा अच्छा आपने मशवरा हाँ दी जी। है, ये भी काफी इन हुआ हुआ हाँ है। जी, इसमें ये है कि आपकी टैनिंग भी ठीक हो जाती है, ये आप फेस पे भी यूज़ कर सकते हैं, हाथों पे ही नहीं खाली, पर अगर आप फेस पे यूज़ करें तो वीक में सिर्फ 2 डेज यूज़ करें, और अगर आप हाथों पैरों के लिए यूज़ करें तो बेशक आप रेगुलर बेस पे यूज़ कर लें। जैसे आप यूनिवर्सिटी गर्ल्स होती हैं, उनके बहुत ज़्यादा ये इश्यूज होते हैं कि वो स्कूल कॉलेजेस से आती हैं, यूनिवर्सिटी से आती हैं, तो उनके हाथ पाँव ज़्यादा काले हो जाते हैं और निशान पड़ जाते हैं शूज़ के, हाँ तो बिल्कुल, वो इस चीज़ को, निशानों को भी रिमूव करता है। जबरदस्त, और वाकई बड़ा इसका बेनिफिट होता है। और ये है कि आप उसके अंदर बादाम भी डाल लें ग्राइंड ओके, करके, वो आपका उससे भी स्क्रबिंग का काम करेगा। यस बिल्कुल स्क्रब हो जाता है, बहुत अच्छा। बहुत अच्छी ये टिप दी है, और वाकई राइस और बादाम मिलके एक अच्छा कॉम्बो बनेगा। और इसको हमने वाटर में करना है, मिल्क में मिल्क करना में। है? मिल्क में, ओके। ज़बरदस्त। अच्छा, अब इतनी सारी हमने मज़े की बातें कर ली, हम अपने हेयर को कैसे भूल सकते हैं। बाल तो लाजिम है कि वो खूबसूरत होने और शाइनी होने, और गर्मियों में वैसे ही हम लोग वो केयर नहीं कर पाते, क्योंकि स्वेटिंग जिस तरह हमारे बहुत फेस पे ज़्यादा। होती है, बालों हमारी की तरफ देखते ही स्किन, नहीं है। हमारे हेड पे भी हमारी स्किन नहीं है, हमारे बालों के नीचे भी हमारी स्किन नहीं है। इस बारे में कोई मशवरा या कोई टिप? हम बालों की केयर बिल्कुल ही नहीं करते, साफ सी बात है, बट हमें चाहिए कि हम करें, हम ऑयलिंग करें, वीक में 2 डेज तो करें ना, और शॉवर से पहले हम यानी कि 2 आवर्स पहले हम कर लें। ये नहीं कि हमने अगर ऑयल लगाया तो पूरी पूरी रात या पूरा पूरा दिन लगे रहने दें। अच्छा, इससे ये कि हमें स्वेटिंग होती है तो और हमारे जो वो होते हैं ना पोर्स होते हैं वो वीक हो जाते हैं, क्लॉग हो जाते हैं। तो वो बाल ज़्यादा टूटने का डर होता है इसमें। ये बात भी ज़बरदस्त है कि वाकई 2-3 घंटे बहुत होती है। हाँ जी। और उसके बाद अब ये क्या है, आजकल ना बड़ा हमें कंफ्यूज किया हुआ है। मास्क आ गए हैं, कंडीशनर्स आ गए हैं, उसके बाद सीरम्स आ गए हैं, उसके बाद स्प्रेज आ गए हैं, हम क्या यूज़ करें? मुझे लगता है कि हमें चाहिए कि हम मास्क यूज़ कर लें। कंडीशनर क्योंकि अब उतना बेनिफिट नहीं दे रहा, मैंने नोट किया कि मैं कंडीशनर पहले यूज़ करती थी तो मेरे बाल और रफ हो गए थे, फिर मैंने मास्क यूज़ किया, हेयर मास्क से काफ़ी अच्छा हो गया कि स्मूथ हो गए बाल। वीक में मीन 2-3 दफ़ा हम वीक में 2 टाइम्स बस यूज़ कर लें, ज़्यादा नहीं, सही। क्योंकि अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हैं तो साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं इन चीज़ों के। और ये नहीं कि आप अगर लगा रहे हैं तो आप स्कैल्प के साथ लगाएं, स्कैल्प से छोड़ के लगाएं हमेशा। सही। और अगेन हम थोड़ा सा आ जाते हैं मेकअप पे ही, क्योंकि आपकी वो वाली टेक्निक्स और आपका सही वाला टैलेंट हम भी ज़रा उससे अच्छी तरह से वो हो जाएं कि हमें भी पता चल जाए। आई मेकअप और ग्लोसी मेकअप, इस बारे में कोई टिप दें, कुछ बताएं, क्या इन है क्या आउट है, हमें किस टाइप की आइज़ बनानी चाहिए, किस टाइप की बेस हमें बनानी चाहिए, थोड़ा बताएं। अगर हम ग्लोइंग मेकअप की तरफ जाएँ तो न्यूड मेकअप में आ जाता है, ठीक है, तो उसमें हम ब्राउन शेड ज़्यादा यूज़ करते हैं, पिंक हो गया, ब्राउन हो गया, इस तरह के शेड ज़्यादा यूज़ करते हैं। और इसी तरह से जब हम आइज़ की वो कर रहे होते हैं, क्रीज लाइन बना रहे होते हैं, तो इसमें भी हमें ब्राउन शेड यूज़ करना है। ओके। और ऊपर जो हाइलाइटर एरिया होता है उसके अंदर हमें सिल्वर गोल्ड यूज़ करना चाहिए, ना कि कुछ लोग यूज़ करते हैं गोल्डन लगा लेते हैं, सिल्वर गोल्डन, और अच्छा, ना इनका सिल्वर जो डायरेक्ट बिटवीन कलर होता है सिल्वर और गोल्ड गोल्डन का, हाँ वो डल गोल्ड सा एक शेड हाँ होता जी। है, बिल्कुल उस पे जाना चाहिए हमें। जी, और उसमें हुडेड तो आइज का बड़ा इशू आता है कि लाइनर लगाएं ना लगाएं, उसका क्या करें हम? उसमें लाइनर लगाएं आप, बट बारीक लाइनर लगाएं, क्योंकि वो जब आप मोटा लाइनर लगाते हैं तो आपकी वो आईज जब आप ओपन करते हैं तो वो उसमें लग जाता है ऊपर। मोस्टली लोगों का ये होता है कि उनका हुडेड आईज होती हैं तो लाइनर ऊपर लग जाता है, लग जाता है, और उसकी ना हुड से वो उल्टा उसकी हाँ, शेप खराब हो शेप भी जाती है। खराब हो जाती है, फैल जाता है सारा, इसी तरह होता है। तो आप बिल्कुल आईज के आई लैशेज एरिया पे लगाएं लाइनर जो है। सही। और उसको स्मज करें या ना करें? वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको कैसे चाहिए। अगर आपने स्पंज मर्ज करके लगाना है तो आप मर्ज करके भी लगा सकते हैं, उसे बिल्कुल ब्लेंड कर दें ब्रश ठीक है। से।
ओके। और ब्लशेस में आ जाते हैं, ज़रा ये बताइए लिक्विड ब्लशेस ये हमारे लिए इतनी सारी चेंज चीज़ें आ गई हैं, अब तो मूव आ गए हैं, अब तो बहुत। और यहाँ पे मैं एक बात करना चाहूँगी कि यकीन करें, प्रमोट करें, छोड़ें बाहर की चीज़ों को। हमारे पाकिस्तान में बहुत कुछ अच्छा बन रहा है, यकीन करें, बड़ा कामयाब बन रहा है, बहुत अच्छा बन रहा है। सर्च करें, ढूंढें, अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करें, अपनी स्किन को ज़रा सही तरीके से एक दफ़ा आजमाने तो दें, बहुत अच्छी बात है। अपने मुल्क को फ़रोग दें, अपने मुल्क की चीज़ों को इस्तेमाल करें। एक से बढ़कर एक प्रोडक्ट है जो कि हमारे यहाँ ही मिल जाएगी, और ये मैंने एक्सपीरियंस करने के बाद आप लोगों से बात की है। अब ये भी बताइए सीरम्स का क्या खेल है? सीरम्स भी आजकल बड़े ड्राई सीरम है, जैसे कि बट नाइनसिनामाइड सीरम है इस तरह की, ये ओपन पोर्स के लिए। मैं तो कहती हूँ कि बाहर से खरीदने से अच्छा कि आप होम रेमेडीज में जाएं ज़्यादा। ओके, बताएं ज़रा हमें 2-3 अच्छी होम रेमेडीज में ये है कि आप राइस सीरम अगर आप बना रहे हैं, उसमें ओपन पोर्स का इशू जो होता है लोगों का, वो भी कंट्रोल होता है। स्किन प्लेन, इसकी रेसिपी ये है कि आप राइस को जो है ना होल नाइट स्टे करें वाटर के अंदर, उसके अंदर आप 2 टेबल स्पून जो है विनीगर ऐड कर लें, और रोज़ वाटर 2 टेबल स्पून, 2 टेबल स्पून ग्रेसलीन ऐड कर लें। ये सब और वो वाटर कितना होना चाहिए राइस का? आपने जो स्टे करना है ना वो इतना हो, राइस के 2 टेबल स्पून राइस हो जो आप उसे भिगो लें पूरी रात के लिए। और उसके बाद जब पानी भी उसके अंदर इतना डाल लें जितना आपको चाहिए, क्योंकि वो सोक कर लेगा पानी जो है ना, थोड़ा सा रह जाए इतना पानी हो। और जब पानी के अंदर ही आपने विनेगर डाल के रखना है पूरी रात, ठीक है, वो उसका खमीर बन जाए पूरी तरह से। हाँ, वो मर्ज मतलब सही तरह से उनका अपना आपस में मर्ज हो जाए वो दोनों चीज़ें। जब वो मर्ज हो जाएंगे तो आपने अगले दिन उसको यानी कि स्टेन करने के बाद जो है ना 2 टेबल स्पून वो वाटर लेना है, उसके अंदर ऑलरेडी हमने विनेगर तो डाला हुआ था, सही है, रोज वाटर ऐड करेंगे उसके अंदर हम, ठीक है, जितनी उसकी अपनी होगी उतना ही हमें। नहीं 2 टेबल स्पून ही हर चीज़ की क्वांटिटी इक्वल, 2 टेबल स्पून वो जो राइस वाटर है विनेगर ऐड है उसके अंदर, ठीक है, और 2 टेबल स्पून रोज वाटर आ गया, सही है। और 2 टेबल स्पून उसके अंदर आपने अगर लेमन डालना है तो ऑप्शनल है, अगर जैसे ड्राई स्किन के लिए बहुत नुकसानदेह होता है लेमन में कहते बस जिस तरह की ऑयली स्किन है ना उन लोगों को चाहिए कि लेमन डाल लें उसके अंदर, ठीक है। और एलोवेरा जेल, अगर आपके पास एलोवेरा जेल नहीं है तो आप जो नेचुरल एलोवेरा होता है उसको ग्राइंड करके डाल सकते हैं, ठीक है, उसके पल्प को, हाँ पल्प को उसको ग्राइंड करके आप वो डाल लें 2 टेबल स्पून, ग्रेसलीन डाल लें 2 टेबल स्पून, ये सब चीज़ों को डाल के अच्छे से बीट कर लें कि वो एक जान हो जाए। और उसके बाद उसे 15 डेज के लिए आप जो है ना कंटेनर में स्टे करके रख सकते हैं फ्रिज में, सही। और इसके यूजेज डे में या नाइट में? डे में भी आप लगा सकते हैं, बट मुझे लगता है कि आप रात में लगाएं तो ज़्यादा बेस्ट है, सही, क्योंकि आपकी स्किन रिलैक्स होती है। डे में बहुत ज़्यादा वर्कआउट होता है, क्योंकि हम डे में हम सन ब्लॉक भी यूज़ कर लेते हैं, तो सन ब्लॉक लगा रहे हैं तो उसके बाद हम रात में ये लगाएं तो ज़्यादा बेहतर है। बहुत बहुत शुक्रिया। इस छोटे से सेगमेंट में हमने बहुत कुछ कोशिश किया है कि हम बता दें, सिखा दें, समझा दें, और उम्मीद करें कि तुसां ज़रूर गौर नाल बह के सुने उसे, क्योंकि ये तो साड़ी कम दी गाल है, तो कम दी गाल असां सुनते हुए थे तो समझते भी थे। एक छोटी जी गिनसू ब्रेक नाल रासो कि थाई ना वेसो, मिलते थे ब्रेक तो बाद। वेलकम बैक। मैं दस सोना वैसे अज बड़े अरसे बाद मैं अगर आखा तो मैं काफ़ी कोशिश की है कि वापस आवे डॉक्टर साहब क्यों नहीं आते पे। अजकल की साड़ी मेन जो इशू है खवातीन थी गया, मर्द थी गया, सारे एक शह ने अदाबते दिता हुए उनको ज़रा असा डिस्कस करूँ, क्योंकि पहले भी सर आयन तो बड़े बेहतरीन तरीके डिस्कस करके गए, काफ़ी साकू फीडबैक चंगी मिली, तो सारे ने बहुत पसंद किया ही। तो अज जिमें देखो क्या मैं असां तरतीब है, पहले असां खूबसूरती ते गाल की हूँ, तो पहले असां खबरां ते गाल की हुण असां गाल करेसूं ओ मेन दूजा शियां जो कि मैं आदि हर दूजे बंदे को नाल इशूज़ है। एक मोटापा, दूजा ब्लड प्रेशर, तीसरा शुगर। ये देखो कि ये शियां आपस में कनैक्ट हैं अगर देखूँ तो। और डॉक्टर कासिम साढ़े नाल मौजूद हैं। डॉक्टर कासिम की सब तो वड्डी तो सोहनी गाल ये है कि डॉक्टर कासिम बड़ी तफसील नाल
ਬੜੇ ਹੰਬਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਹੰਬਲ ਹੋਣਾ ਤੇ ਫਰੈਂਡਲੀ ਨੇਚਰ ਹੋਣਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਾਈਬਸ ਹਨ ਉਹ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋਣਾ ਲਾਜ਼ਮ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਵੇਂ ਮਰੀਜ਼ ਕਰਾਈ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਥी ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਲੀ ਦਵਾਈ नहीं, डॉक्टर ਦਾ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਦਸਾਵਣ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ भी किथाई ना किथाई को ठीक करेंदा है। क्या हाल है डॉक्टर साहब? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। काफ़ी अरसे बाद आपसे मुलाकात हो रही है और आपने टाइम दिया है, लेकिन बहुत शुक्रिया आपके आने का। आप अगेन वेलकम आपके अपने मॉर्निंग शो में, वसेब के मॉर्निंग शो में। आप बताएं कैसे हैं, ठीक ठाक हैं? मैं बिल्कुल ठीक। सबसे पहले बहुत शुक्रिया पीटीवी मुल्तान में बुलाने के लिए और पब्लिक हेल्थ अवेयरनेस के लिए। तो इंशाल्लाह आज इसके ऊपर बहुत अच्छी अच्छी बातें करेंगे, क्योंकि जैसे आपने जिक्र किया है कि मोटापा हमारे पूरे पाकिस्तान में काफ़ी हद तक फैल चुके हैं और इवन कि फैल रहा है डे बाई डे। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि मोटापा है क्या। जब आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा फैट आके इकट्ठी होगी और वो इरेगुलर तरीके से, बेकायदा तरीके से वो इकट्ठी होना शुरू हो जाएगी, तो इसी एकोमुलेशन ऑफ फैट को, एक्स्ट्रा चर्बी को इकट्ठा होने को हम मोटापा कहते हैं, ओबेसिटी कहते हैं। तो ओबेसिटी चूँकि पूरी दुनिया में वैसे प्रेवलेंस इसकी ज़्यादा है और पाकिस्तान चूँकि थोड़ा सा डेवलपिंग कंट्री में आता है, अभी हमारा कंट्री ग्रो कर रहा है फाइनेंशियल हवाले से और बहुत इकोनॉमिकल स्टेटस के हवाले से, तो इसीलिए हाँ, ड्यू टू पुअर हेल्थ सिस्टम तो हमारी जो सोसाइटी है वो मोटापे से काफ़ी मुतासर भी हो रही है। तो मोटापा आपको बेहतर तरीके से पहले भी मैंने आपको डिटेल से गाइड किया था, ऑडियंस को भी बड़ा डिटेल से गाइड किया था। तो अगेन क्योंकि इसके ऊपर मैं बार बार फोकस इसलिए कर रहा हूँ, हमने अपनी सोसाइटी से मोटापे को इंशाल्लाह ख़त्म करना है और बड़े पॉजिटिव साइन से ख़त्म करना है, क्योंकि हमने इसको बीमारी समझ के अपने ऊपर बोझ भी नहीं बनाना और रॉन्ग वे से जाके अपनी सेहत को भी नहीं डिस्टर्ब करना। इस बारे में थोड़ा सा बताएं कि सबसे पहले हमें खुद एहसास कब होता है कि हमें ये वाकई इस चीज़ को हमने फोकस करना है नहीं करना, क्योंकि आप डॉक्टर हैं, आपके पास डेली बेस पे लोग आ रहे हैं। मैं सबसे पहला आपसे सवाल तो नहीं करूंगी, लेकिन ये बात पूछना चाहूँगी कि आपने लोगों में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ ऑब्जर्व की है कि ज़्यादा बढ़ रही है, किस चीज़ में वो ज़्यादा हैं? उनको ब्लड प्रेशर की वजह से मोटापा हो रहा है या मोटापे की वजह से सारी बीमारियाँ हो रही हैं? बिल्कुल अच्छा सवाल किया है। सवाल के अंदर भी जवाब आपने कुछ दे दिया है। देखें, जब एक्स्ट्रा फैट, एक्स्ट्रा चर्बी आपकी बॉडी में आ जाएगी तो खून की जो वेसल्स होती हैं, खून की नालियाँ होती हैं, ज़ाहिर है उसमें भी छोटे छोटे जो कोलेस्ट्रॉल के ड्रॉप्स होते हैं, ड्रॉपलेट्स होते हैं, वो इकट्ठे होना शुरू हो जाते हैं। तो जब खून अपने नॉर्मल फ्लो से वो पास कर रहा होता है, तो जब ये चीज़ें अंदर खड़ी होती हैं तो ज़ाहिर है उसको भी प्रेशर बढ़ता है, उसकी वजह से उसके फ्लो में मसला होता है। तो इसी तरह और भी डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं हमारी बॉडी में। हमारी बॉडी में लीवर है, हमारी बॉडी में किडनीज़ हैं, इवन के स्टमक पड़ा है, जो खुराक की नाली है, ये सारी चीज़ें, इवन के जो आपके जॉइंट्स होते हैं, जो घुटने हैं, जो भी जॉइंट्स हैं, ये भी काफ़ी हद तक मुतासर होते हैं। अब अगर हम बात करें कि इसकी वजह से कौन कौन सी कॉम्प्लिकेशंस या कौन कौन सी डिजीज़ हमारी सोसाइटी में आ रही हैं, सबसे पहले तो मैं ब्लड प्रेशर और शुगर को नोटिफाई करूँगा, क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी सारे केसेस या तो वो ब्लड प्रेशर के आ रहे हैं, हाई ब्लड प्रेशर के, या फिर वो शुगर के आ रहे हैं, तो उसमें स्पेशली टाइप 2 डायबिटीज़ है। अब इसके काफ़ी सारे केसेस मेरी इवन के प्रैक्टिस में भी काफ़ी सारे मुतासर होके आते हैं, इनका ब्लड प्रेशर शूट भी कर चुका होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो खुराक की नाली का अपना प्रॉब्लम है, जिसको हम गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ कहते हैं, स्टमक के अपने इश्यूज़ हैं, और इवन के खराटों की बीमारी, मोटापे की वजह से खराटे की बीमारी भी सबसे कॉमन है। इवन के इंसान जब सो रहा होता है, साथ वाले भी बहुत डिस्टर्ब होते हैं। सही, ये बात मुझे नहीं पता थी डॉक्टर साहब, मुझे आज पता चली है। स्ट्रांगली एसोसिएटेड है। अब क्योंकि इंसान अपनी नींद वैसे सो रहा होता है, उसे इतना वो नोटिफाई नहीं कर सकता खुद को, वो साथ वाला बंदा एविडेंस देता है कि वो डिस्टर्ब होता है। ऐसे काफ़ी सारे केसेस आते हैं। और इवन के ओबेसिटी की वजह से आपके जो जॉइंट्स हैं, स्पेशली ये जो नी जॉइंट्स हैं, ये भी काफ़ी हद तक प्रेस होते हैं। जो कार्टिलेज होता है, जो आपके जॉइंट्स को प्रोटेक्ट करता है, लेयर होती है, वो भी आहिस्ता आहिस्ता डैमेज हो रही होती है, जिसकी वजह ऑस्टियोआर्थराइटिस एक डिजीज़ है, वो बहुत कॉमन है हमारी सोसाइटी में, वो भी डेवलप हो रही होती है। वो क्या होता है? वो भी मतलब इन्हीं की वेट की वजह से? जी बिल्कुल, ओवर वेट, ओबेसिटी की वजह से आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस, काफ़ी सारे केसेस आते हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस की वजह से। अक्सर पेशेंट्स कंप्लेंट करते हैं कि हमारे नी जॉइंट्स में पेन है, चलते हुए दर्द होता है, सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकते, उतरते चढ़ते हुए बहुत दर्द होता है। इवन कि उनकी जब वो वॉक करते हैं तब भी उनको काफ़ी मुश्किलात पैदा होती हैं। अच्छा, अभी आपने एक बात की, उस पर ज़रा डिस्कस करना चाहूँगी कि हमने ब्लड प्रेशर की बात की है। एक तो इसका सही मुझे मेजरमेंट बताएं कि किस हद को हम कह सकते हैं कि इससे ज़्यादा हो तो डॉक्टर्स कहते हैं कि इस नाउ अब हमें चेकअप करवाना चाहिए, इसको हमने लुक आफ्टर करना है, सीरियस बात है, ये थोड़ा सा क्लियर कर दें। और दूसरा
क्या मोटापे की वजह से ब्लड प्रेशर हाई ज़्यादा होता है, क्या चीज़ ज़्यादा हमें देखने को, ये लो में है, ये हाई में, क्या है इस बारे में होता है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछा आपने। देखिए, सबसे पहले हर इंसान को अपने नॉर्मल ब्लड प्रेशर का पता होना चाहिए। उसकी रीडिंग आमतौर पे 120/80 से नीचे होनी चाहिए। मतलब ऊपर वाला जो ब्लड प्रेशर, जिसको हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, उसकी जो रीडिंग है वो 120 से नीचे होनी चाहिए। और जो लोअर साइड वाला ब्लड प्रेशर होता है, जिसको हम डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, जिसमें हार्ट थोड़ा सा रिलैक्स कर रहा होता है, उसकी रीडिंग 80 से नीचे होनी चाहिए। आमतौर पे सुना होगा कि मेरा ब्लड प्रेशर ना 120/80 है या 120/80 से नीचे है। यकीन करें मेरा अक्सर यही आता है, मेरा तो तकरीबन यही आता है। मेरा तो, मैं अगर कहूँ, मैंने अपनी होल लाइफ में जब भी करवाया यही आया 120/80 120। तो इसका मतलब है यू आर ऑलमोस्ट इन अ सेफ जोन। यस, ठीक है। तो अगर हम इस ब्लड प्रेशर को और एक्सटेंड करें डेफिनेशन को, तो जब आपका 120 से क्रॉस करेगा, 130 तक जाएगा और नीचे वाला चलें 80 तक है, तो इसको हम प्री हाइपरटेंशन फेज कहेंगे। मतलब हाइपरटेंशन ब्लड प्रेशर आपको डेवलप होने वाली है फ्यूचर में। और अगर मज़ीद एक्सटेंड करें इस इस डेफिनेशन को, तो 130 से 140 के दरमियान आएगा आपका ब्लड प्रेशर। तो इसका मतलब है कि आपको स्टेज 1 हाइपरटेंशन डेवलप हो रही है। मतलब ब्लड प्रेशर की स्टेजेस होती हैं, फिर स्टेज 1 होती है, 2 होती है, फिर एक्सट्रीम हाई ब्लड प्रेशर की एक रीडिंग्स होती हमारे हैं। वसेब में एक फिक्र है, कुछ ना कुछ बीपी में हाई थे पे ये असा अक्सर सुनते थे। तो मैं भी आँख बांधी हूँ आज तो बात कहना कैसा कि मेरा तो नॉर्मल है। जी बिल्कुल, मैंने कहा थोड़ा बहुत हमारी ऑडियंस, हमारे जो अवाम है वो भी ज़रा सीखे, फिक्रे सीधे कर गिनो। ठीक है, सर ने बड़ी काम की बात बताई है जी सर। ये वो नॉलेज है जो कि हमें होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। बिल्कुल होनी चाहिए। आपने हाई का बताया, अब आप लो वाली साइड पे भी बताएं। अच्छा, मुझे लेट मी कंप्लीट द वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन। फिर जब आप 140 को क्रॉस करते हैं तो फिर आप बहुत ही कॉन्शियस हो जाना चाहिए आपको, क्योंकि 140 को क्रॉस करना, ऊपर से फिर 90 को क्रॉस कर रहे हैं जो नीचे वाली रीडिंग है, इसका मतलब है अब आपको इसकी स्टेज और डेवलप हो गई है ब्लड प्रेशर की। फिर एक हाइपरटेंसिव क्राइसिस होती है। मिसाल के तौर पे आपका ब्लड प्रेशर अगर 180 को क्रॉस कर गया ऊपर वाला और नीचे वाला भी 100 प्लस जा रहा है, आपका परसिस्टेंट जा रहा है, तो इसका मतलब है वो हाइपरटेंशन वाली स्टेज इमरजेंसी वाली है, अर्जेंसी वाली है। तो इसीलिए इस स्टेज में अगर आपका ब्लड प्रेशर बार बार हो रहा है, तो इसका मतलब है आपको हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी है और इसको सीरियस लेना चाहिए। सीरियस तो उस वक्त ले लेना चाहिए जब आपका स्टेज 1 हाइपरटेंशन हो जाए, 130 को क्रॉस करने लगे और 80 को क्रॉस करने लगे, तो उस वक्त आपको डॉक्टर के पास ज़रूर जाके अपनी असेसमेंट करानी चाहिए। अच्छा, ये यहाँ पे एक ना और टिप लेना चाहूँगी सर आपसे कि हम घर पे बैठे हैं, अक्सर घरों में नहीं है कि वो चेक कर लें, वरना तो अदरवाइज अब बहुत इजी हमें रखना चाहिए घर में कि हमें थोड़ा बहुत ऑपरेट कर लेना चाहिए, ना परेशान हो ना दूसरों को करें। लेकिन फिर भी हमारे अंदर क्या चीज़ चेंज आ रही होती है जब हमें चाहिए कि हम जाके अपना बीपी तो कम से कम चेक करवा लें? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल अगेन। सबसे पहले इंसान को हेडेक होता है। ओके। जब आपका सर भारी महसूस हो, आपको बार बार हेडेक हो या कंधों में खिंचाव महसूस हो, तो इसका मतलब है कि सबसे पहले आपको ब्लड प्रेशर चेक करवाना चाहिए। अब चूंकि हमारी सोसाइटी में हेल्थ एजुकेशन का काफ़ी फुकदान है, इतनी अवेयरनेस नहीं है, तो जो डेवलपिंग जो हमारी सोसाइटीज़ हैं या जो गांव के लोग होते हैं, वो क्या करते हैं आमतौर पे जब उनको ब्लड प्रेशर होता है, वो पैनाडॉल की गोली खा लेते हैं, वो दर्द की गोली खा लेते हैं। वो कहते हैं कि मेरा सर में दर्द है, चले गोली खा ली, वक्ती तौर पे तो वो ठीक हो जाता है, लेकिन अंदर अंदर से उनका ब्लड प्रेशर वो शूट किए खड़ा होता है, वो हाई हुआ खड़ा होता है। अब चूंकि एजुकेशन ना होने की वजह से फिर यही लोग बेचारे एमरजेंसी में फालिज के साथ प्रेजेंट करते हैं, उनको हार्ट अटैक हो जाता है, उनको और भी मसल गुर्दे फेल हो जाते हैं उनके। तो इसीलिए हर घर में एक तो ब्लड प्रेशर अपरेटस होना चाहिए, ताकि कभी भी इंसान को हेडेक हो या किसी की फैमिली हिस्ट्री स्ट्रॉन्ग है, लोगों को ब्लड प्रेशर के मसले हैं, शुगर है या किसी को दिल के मसले हैं, तो इसका मतलब है फैमिली के और मेंबर्स भी अफेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि ये जीन्स में भी ट्रांसफ़र होता है। तो ज़्यादा नहीं थी ना, बीमारियां भी थी। बिल्कुल बिल्कुल वही। और वाकई ये हम जब भी डॉक्टर के पास जाए, डॉक्टर हमसे ज़रूर पूछता है, नॉलेज भी देता है हमें कि आपकी फैमिली में कोई इस तरह का कोई और है, और हम उस चीज़ को अवॉइड करते हैं। एग्जैक्टली। और इसी तरह अगर कोई भी इंसान आपको लग भी रहा है कि ये मोटा है, विजिबली तो हर इंसान को पता लग जाता है, पर्सनैलिटी में भी, कि इसका वेट ज़्यादा है या ये ओबेसिटी है इसको, तो उसको तो वैसे भी अपना ब्लड प्रेशर और अपने बेसिक टेस्ट और इवन के प्रॉपर चेकअप डॉक्टर से लाजमी करवाना चाहिए। मसला क्या है हमारी सोसाइटी का, लोग उस वक्त जाके चेक करवाते हैं डॉक्टर से या हॉस्पिटल में जब उनको मसला हो चुका होता है। मसला होने से पहले आप डॉक्टर से जुड़ के रहें सही। और अपने आप को अपडेट रखें, अपनी सेहत को अपडेट रखना चाहिए। सही, बहुत अच्छी बात है।
اچھا سر، اب نا ایک اور چیز بھی آ گئی ہے، کیونکہ بات یہ ہمارے اس ٹاپک میں نہیں تھی، لیکن میں چاہوں گی کہ ہم اس کو ایڈ کریں کہ کہیں نہ کہیں ہم اپنے موٹاپے سے کیا کہتے ہیں ڈر جاتے ہیں، اور ایک دم سے ہم کوئکلی رسپانس چاہ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ابھی ہم جوش آ گیا اور ہم نے پتہ نہیں کیا کیا امپلیمنٹ کرنے لگ جاتے ہیں اپنی باڈی کے ساتھ، اور کیا کچھ ہم اسٹرانگ قسم کی ہم ڈائٹ اور اسٹرکٹ قسم کی ڈائٹ، اور ہم جناب جم جوائن کر لیتے ہیں، ہم نے جو واک کرنی چاہیے اس سے بھی ہم ایک ہی دم میں نا وہ کیا جو شیلیں ہیں جو آ جاتا تو ایک ہی دم ہم سٹارٹ ہو جاتے ہیں. اس میں بتائیں کہ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ بہتر طریقے سے گائیڈ کر سکتے ہیں کیا یہ چیز واقعی ایسے ہے کہ لوگ ایسا کر رہے ہیں، اور اگر وہ کر رہے ہیں تو وہ کیا کیا غلط کر رہے ہیں؟ اچھا، میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا چلوں، جب اوبیسٹی ہوتی ہے، جب موٹاپا ہوتا ہے، تو صرف ایک وجہ سے موٹاپا نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ ایک انسان چلیں اس کی لائف سٹائل وہ ان ایکٹیو ہے، وہ اس کی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے، ٹھیک ہے اس کی وجہ سے موٹاپا ہو سکتا ہے، لیکن دنیا میں صرف ایک چیز کی وجہ سے موٹاپا نہیں ہوتا ہے، اس کے پیچھے بہت سارے رسک فیکٹرز ہوتے ہیں. اب وہ رسک فیکٹرز کون کون سے ہوتے ہیں؟ انسان کی ٹھیک ہے پہلے نمبر پہ چلو اس کی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے، اس کی وجہ سے موٹاپا ہو سکتا ہے. جنک فوڈز ہم ڈیلی بیسس پہ کھا رہے ہوتے ہیں، ہم بیکری اور میٹھی چیزیں اور پروسیسڈ اور سیچوریٹڈ فیٹس کھا رہے ہوتے ہیں، اور ایون کہ ہماری جو ڈائٹری میئرز ہیں وہ کافی کمپرومائز ہیں، ہم ایکسیسو سالٹ کھا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں ہماری جو سلیپ ہے وہ گڈ کوالٹی کی سلیپ نہیں ہے، مطلب ہم ڈیلی بیسس پہ 8 گھنٹے نہیں سوتے، اس کی وجہ سے بھی موٹاپا ہو جاتا ہے. منیمم آئی تھنک 6 اور ہے، 6 آور سے پلس ہونی چاہیے، 6 ایٹ اور سے لیسٹ ہونی پلس ہونا چاہیے، بالکل. ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ اور بھی رسک فیکٹرز ہیں. کچھ دوائیاں ایسی ہیں جس کی وجہ سے موٹاپا ہو رہا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ اسٹیرائڈس لوگ انجیکشن لگوا رہے ہوتے ہیں، اسٹیرائڈ کی گولیاں کھا رہے ہوتے ہیں، حکیموں کا علاج چل رہا ہوتا ہے جس کی وجہ سے موٹاپا بڑھ رہا ہوتا ہے. ایون کہ کچھ ہارٹ فیلئر کی میڈیکیشنز ہیں جس کی وجہ سے موٹاپا ہو سکتا ہے. بلڈ پریشر کی کچھ گولیاں ایسی ہیں جس کی وجہ سے موٹاپا ہو سکتا ہے. اور ایون کہ آپ جب شوگر کا علاج کر رہے ہوتے ہیں، انسولین لگ رہی ہوتی ہے، اس کی وجہ سے بھی موٹاپا ہو سکتا ہے. کچھ اینٹی ڈپریسنٹس ہوتی ہیں گولیاں، اس کی وجہ سے بھی موٹاپا ہو رہا ہوتا ہے. اور ایون کہ سب سے اہم بات، کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے موٹاپا ہو رہا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ آپ کی تھائرائڈ کی بیماری ہے، ہائپو تھائرائڈزم ہوتی ہے، وہ اس کی وجہ سے آپ کو موٹاپا ہو رہا ہوتا ہے. اور ایون کہ کچھ اور ڈیزیزز میں آپ کو بتاؤں ایسوسیٹڈ کون سی ہو سکتی ہیں، کشنگ سنڈروم ہوتی ہے، اس کی وجہ سے موٹاپا پن ہو رہا ہوتا ہے. تو جب تک آپ اس رسک فیکٹر کے اوپر فوکس نہیں کریں گے آپ کا موٹاپا ختم نہیں ہوگا. کچھ لوگ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کر لیتے ہیں، میں چلیں 2 دن نہیں کھاؤں گی اور اس کے بعد 1 دن کھاؤں گی، تو یہ بھی ایک ایلیون ہے، بہت ہی زیادہ ہو گیا. میں نارملی دیکھ رہی ہوں کہ جس کو بھی کچھ بھی نہیں پتا وہ یہ کام کرنے کے لیے ریڈی ہے. ایگزیکٹلی. ہر دوسری میں نے خواتین میں اگر کہوں تو میں نے یہ چیز دیکھی، مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتی یہ کر کیا رہی ہیں، یہ ہو کیا رہا ہے. تو آپ کے پاس کیسز آ رہے ہوں گے اس طرح کے؟ 100% کیسز آتے ہیں، اور ہمیشہ اسٹیپ وائز اپروچ ہوتی ہے. اب یہ ڈاکٹر، کوالیفائڈ ڈاکٹر اور ایک سمجھدار ڈاکٹر ہی اس چیز کو اسیس کرتا ہے، اس کے رسک فیکٹر کے اوپر فوکس کرتا ہے، اور ہر کیس ڈیفرنٹ ہوتا ہے. صحیح. اب عام طور پہ ایک انسان ویٹ لاس کی تھراپی کر رہا ہوتا ہے، وہ اس کو کاپی کرتا ہے، میں بھی چلو شروع کر دیتا ہوں. یہ بھی ایک بہت بڑا دھوکہ ہے. صحیح. تو ہر بندے کی پرسنالٹی، ہر بندے کے رسک فیکٹرز وہ دوسرے سے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. بالکل تو ڈاکٹر ایک پراپر پینل ڈسکشن کے ساتھ اس کی اپروچ بناتا ہے اور اس کی ویٹ لاس یا ویٹ مینجمنٹ تھراپی کرتا ہے. اگر آپ ویٹ کو کنٹرول کر لیتے ہیں اس ڈاکٹرز کی اکارڈنگلی، تو آپ ہائی بلڈ پریشر، سٹروک، فالج، شوگر، بلڈ پریشر، یہ جو آپ کو آسٹیو آرتھرائٹس ہے، اور جو پولیسسٹک اوویرین سنڈروم ہے، عورتوں میں مینسٹرول پرابلم آ جاتی ہیں، پیریڈز ارریگولر ہو جاتے ہیں، ایون کہ ہیئر پہ گروتھ آ جاتی ہے، چیسٹ پہ گروتھ آ جاتی ہے ایکسیس، اور الٹرا ساؤنڈ کروائیں تو اس میں سسٹ بنی ہوتی ہیں اووریز میں. تو یہ بھی اسٹرانگلی اوبیسٹی کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے. اور اس کے علاوہ آپ کے اسٹامک کے ایشوز، خوراک کی نالی کے ایشوز، پھیپھڑوں کے ایشوز، فیٹی لیور، تو یہ ساری لنکڈ ہیں اوبیسٹی کے ساتھ. اچھا، اب یہیں پہ وہی بات ہے کہ میں جب بات کرتی ہوں نا، بات سے بات کرتے ہوئے اچھا لگتا ہے، اور صحیح بات ہے وہ بات جینوئن ہوتی ہے جو آپ کو بھی کہیں نہ کہیں الجھا رہی ہوتی ہے، اس کو سلجھاتے ہوئے بہت ساری لوگوں کی مدد کر جاتے ہیں. یہ بتائیں کہ آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ بچے ہمارے سوسائٹی کا ایک مین جو ہمارا کل سرمایہ ہے. بچوں میں اگر ہم بات کریں تو وہ جو جتنا موٹا بچہ ہوگا ہم اس کو اتنا زیادہ پیار کر رہے ہوتے ہیں، اتنا زیادہ ہم کر رہے ہوتے ہیں. اور میں نے نارملی دیکھا ہے کہ جو بچہ بچپن سے ہی کیا کہتے ہیں فیٹ بیبی رہا ہے، اور اس کا ویٹ بڑا ہی شدید والا قسم کا وہ رہا ہے،
لیکن وہ بعد میں بھی پھر اسی کے ساتھ کنٹینیو رہا ہے, وہ نہیں کم کر سکا. اس میں کیا کریں گے؟ کچھ ہماری جو دیکھنے والی ہماری بہنیں مائیں ہیں ان کو کچھ بتائیں, یہ کیا ہے, اس کو کنٹرول کیسے کریں ہم؟ آپ کی آبزرویشن بالکل ٹھیک ہے. ایسے کیسز ہمارے پاس آتے ہیں. جب ہمارے پاس ایڈلٹ لوگ آتے ہیں پیشنٹس, اور ان کے ساتھ ظاہر بچے بھی ہوتے ہیں, میں نے اپنی پریکٹس کے دوران جتنے بھی اوبیس لوگوں کو اسیس کیا ہے, دیکھا ہے, ان کی ہسٹری لی, ان کی ٹریٹمنٹ پلان بنایا, اور ان کے ساتھ بچے تو ویسے ہی ہوتے ہیں. 90% آف دا کیسز میں ان کے جو بچے ہوتے ہیں وہ بھی اوبیس ہوتے ہیں یا اوور ویٹ ہوتے ہیں. اوکے. کیونکہ ظاہر ہے یہ آپ جینز بھی ٹرانسفر کرتے ہیں اپنے بچوں کو, اور آپ کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, جو آپ کا لائف سٹائل ہوتا ہے, وہ بچے کاپی کر رہے ہوتے ہیں. بچوں میں دیکھیں کتنی ڈیلی بیسس پہ ان کے جنک فوڈز چل رہے ہوتے ہیں, ان کے پیزا, برگر, اور ایون کہ کچھ ریسٹورنٹس ایسے بھی بن گئے ہیں جس میں آپ ان لمیٹڈ کولڈ ڈرنک بھی پی سکتے ہیں. تو ساری چیزیں جب ہماری سوسائٹی میں وداؤٹ اینی پراپر مینجمنٹ کی طرف آئیں گی سامنے, تو ظاہر ہے پھر آپ کا اوبیسٹی بھی بڑھے گی, آپ کی اوور ویٹ سچویشن, آپ کی ساری کمپلیکیشنز بڑھیں گی. تو بچوں سے ہی ہمیں احتیاط کرنی چاہیے. ایگزیکٹلی. تو ان کی جو بچوں کے اوپر سپروائز کون کرتے ہیں؟ وہ پیرنٹس کرتے ہیں. تو پیرنٹس کو چاہیے سب سے پہلے اپنے آپ کو کریکٹ کریں, اپنا ہیلدی لائف سٹائل مینٹین کریں, تاکہ بچے آپ کو ہمیشہ کاپی پیسٹ کرتے ہیں. تو اسی طرح آپ اپنی فزیکل ایکٹیویٹی بڑھائیں. 150 منٹس پر ویک صحیح برسک واک کریں, ایکسرسائز کریں, زبردست. کھانا کھا کے سو نہ جائیں, تھوڑی سی چہل قدمی کریں, ٹھیک ہے. اور آپ میٹھی چیزیں, پروسیسڈ فوڈ اور یہ جو جنک فوڈز ہیں, کولڈ ڈرنکس ہیں, ان سے اوائڈ کریں. ان میں بہت میٹھی چیزیں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ ہیلدی سلیپ آپ پوری کریں, 8 گھنٹے کی, 7 گھنٹے کی. آپ کوالٹی سلیپ انجوائے کریں, ٹھیک ہے. اور کچھ آپ کو اگر بیماریاں ہو رہی ہیں تو آپ ان کو ڈاکٹر کے پاس اسیس کروائیں, بالکل, کہ کہیں ان کی وجہ سے تو موٹاپا نہیں ہو رہا. صحیح. یہاں پہ میں ایک شیئر کرنا چاہوں گی کہ کل میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی سر, کہ اس میں نا ایک بات آئی, ایک ہوسٹ ہی کر رہی تھی, اور مجھے کلک کر گئی, اور مجھے نہیں پتا تھا کہ آج اسی طرح اس بات میں وہ بات کا ذکر آئے گا. کہ وہ کہہ رہی تھی کہ ہم بچوں کو جب چاکلیٹس کھلاتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے بعد گھر میں ایک طوفان مچ جاتا ہے. بچے اتنے اوور ایکٹیو ہو جاتے ہیں, اتنا ان میں وہ ہو جاتا ہے کہ میٹھا ہمارے دماغ کی کچھ ایسی, وہ آپ بتا سکیں گے زیادہ بہتر طریقے سے, کہ اس کو اتنا ایکٹیو کر دیتا ہے, اوور ایکٹیو کر دیتا ہے, کہ بچے ہمارے کنٹرول سے باہر ہو جاتے ہیں. اور میں نے آبزرو کیا, میں نے کہا ہاں بات تو کچھ سمجھ آتی ہے کہ بھئی ہاں ایسا ہوتا ہے. اور اسی کے ساتھ انہوں نے جو بات سٹارٹ کی تھی وہ یہ کی تھی کہ اکثر لوگ دیکھتے ہیں کہ بلا وجہ ان کا موڈ ڈسٹرب ہے. صبح اٹھے ہیں, میرے ساتھ بھی ہے کہ میرا موڈ اگر ڈسٹرب ہے نا, تو میں اگر تھوڑا سا بھی میٹھا کھا لوں گی نا, آئی فیل بیٹر, آئی فیل مچ بیٹر. لیکن تھوڑا سا. اور اسی کے ساتھ انہوں نے اس بات کو اٹیچ کیا تھا. اس بارے میں تھوڑا سا بتائیں کہ کیا یہ سچ ہے, کیا یہ صحیح ہے؟ 100% سچ ہے. جب آپ اوبیس ہو جاتے ہیں, آپ موٹے ہو جاتے ہیں, تو سب سے پہلے آپ کی جو کمپلیکیشنز میں سے امپورٹنٹ کمپلیکیشن آتی ہے, وہ ڈپریشن لائک فیچرز آنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کی جو کوالٹی آف لائف ہے نا, یہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے. آپ اتنے پھرتیلے نہیں ہوتے, آپ اتنے ایکٹیو نہیں ہوتے, آپ کی جو رات کی نیند ہے وہ ڈسٹرب رہتی ہے, سنورنگ ہوتی ہے, خراٹے ہوتے ہیں. جب آپ کی رات کی نیند پوری نہیں ہوگی تو مارننگ میں آپ کیا کریں گے؟ آپ چیئر پہ لیٹیں گے, آپ چیئر کے اوپر بیٹھے بیٹھے سو جائیں گے, آپ کو مارننگ ہیڈ ایک ہوگا. تو او ایس اے ایک ڈیزیز ہوتی ہے, obstructive سلیپ ایپنیا, ان میں بھی ایسے ہی فیچرز آ رہے ہوتے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اوبیسٹی کی وجہ سے آپ کی جو لائف کی کوالٹی ہے نا, یہ کافی حد تک ڈسٹرب ہوتی ہے. اور باقی یہ جو بچوں والی بات ہے کہ میٹھا زیادہ کھانے سے ہم لوگوں کے مائنڈ کا کوئی ایسا ہے کہ وہ ایکسٹرا اوور ایکٹیو ہو جاتا ہے, کہ جب ہم زیادہ میٹھا کھا لیں تو کچھ ظاہر ہے جب آپ ہیبیچول بن جاتے ہیں ایکسٹرا میٹھا کھانے میں, اور پیرنٹس کی سپرویژن اچھی نہ ہونے کی وجہ سے اوبویسلی, تو آپ جب ایک چیز کو ہیبیچول بنا لیتے ہیں تو ظاہر ہے آپ کو تو وہی چیز اچھی لگے گی. اور اس لیے ایکسیسو سویٹ انٹیک, ایکسیسو چاکلیٹس اور میٹھی چیزیں انٹیک سے آپ کی جو اوبیسٹی ہے, جو فیٹی چیزیں ہیں, جو فیٹس ہیں, یہ اکٹھی ہونا شروع ہو جائیں گی, اور اسی کی وجہ سے اوبیسٹی کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آج ہم نا بات کو کرتے ہیں بڑی خوبصورتی سے سمپل, اور کوئی نہ جاتے ہوئے ہم ایک بہترین سا, میں چاہوں گی کہ آپ ایزی سا لائف سٹائل بتائیں جو ہر دیکھنے والا, شاید میں کہتی ہوں ہزاروں میں سے کوئی ایک بندہ اس کو اڈاپٹ کر لے اور ہمارے لیے دعائیں کر لے, ہمیں بہتر کی طرف کچھ اچھا مل جائے. بتائیں ہم کیا کریں, کوئی سمپل سا ہمیں, کہ ہمیں ڈیلی روٹین میں کم سے کم یہ چیزیں ایڈ کرنی ہیں اور یہ چیزیں اوائڈ کرنی ہیں.
सबसे पहले मैं मेरी विश है कि आपने 1000 में से एक बंदा कहा है, मेरी विश है कि 1000 में से 1000 बंदे फॉलो हाँ करें बिल्कुल, और वो 1000 बंदे जो ओबीस हैं वो ठीक हों, वो नॉर्मल हों और अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ एंजॉय करें। अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत ज़िंदगी दी है तो उस खूबसूरत ज़िंदगी में अपनी चीज़ों को खूबसूरत बनाएं। सबसे पहले अपनी लाइफ जो फिज़िकली इनएक्टिव है उसको प्लीज़ एक्टिव बनाएं। अपने बेड से उठें, डेली बेसिस पे आप ब्रिस्क वॉक करें। आप हफ्ते में कम से कम 6 दिन कोई 30 मिनट की ब्रिस्क वॉक करें। तेज़ी से चलें, जॉगिंग करें, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करें, एरोबिक करें, हल्की फुल्की जिम करना चाहें वो भी करें। तो सबसे पहले अपनी लाइफ को आप फिज़िकली एक्टिव बनाएं, नंबर 1। नंबर 2 लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में आती है आपकी जो डाइटरी हैबिट्स हैं। आप डेली बेसिस पे क्या खाते हैं, कितना खाते हैं और किस वक्त खाते हैं, दिस इज़ आल्सो इम्पॉर्टेंट। तो आपको अपनी डाइट में सबसे ज़्यादा जो प्रोपोर्शन है, जो हिस्सा है, वो फाइबर डाइट का होना चाहिए, सही, जिसमें वेजिटेबल्स टॉप पे आती हैं। कुछ फ्रूट्स भी ऐसे होते हैं जिनके ऊपर लेयर्स होती हैं, जैसे एप्पल हो गया, जो मौसमी फ्रूट्स होते हैं। हाँ, वो फ्रूट्स जिनमें मीठा ज़्यादा होता है जैसे तरबूज है या जैसे केला है, इनको लो क्वांटिटी में खाना चाहिए, स्पेशली जो डायबिटीज़ अब हैं तो उनके मैंगो लिए। भी, हाँ मैंगो सीजन आने वाला है तो जी मैंगो, एग्जैक्टली। तो एक्सेसिव ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड। तो हर चीज़ की एक नॉर्मल क्वांटिटी ही आपको लेनी चाहिए। तो डाइटरी मॉडिफिकेशन में जिस तरह मीठी चीज़ें हैं, प्रोसेस्ड फूड्स हैं, कोल्ड ड्रिंक्स हैं और इवन के कुछ अल्कोहल पीते हैं लोग, अल्कोहल के भी काफ़ी केसेस आते हैं, एक्सेसिव अल्कोहल इनटेक के साथ आते हैं, वो भी उनको रिड्यूस करें, स्मोकिंग को कम करें एक्स्ट्रा। और इसके अलावा आप अपनी अगेन उस हेल्दी जो स्लीप है उसको आप मेंटेन रखें, वक्त पे सोएं और वक्त पे उठें। इससे भी आपकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो इम्प्रूव होती है। बहुत तो जो जी ये जो मेन आपको जो मैंने इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस बताई हैं, इसको भी अगर कोई इंसान फॉलो कर लेना, जो स्पेशली जो ओबीस हैं, तो उनका इंशाल्लाह वेट नॉर्मल की तरफ आना शुरू हो नॉर्मल की जाएगा। तरफ आ बट द पीपल हु आर ओबीस, जो मोटे हैं या जो ओवर वेट हैं, कम से कम उनको डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए, अपनी बहुत इवैल्यूएशन करवानी चाहिए। ज़बरदस्त सर, ये एंड पे आपने वो बात की है जो कि लाजिम है, आप गलती पे हैं तो आपको दुरुस्त भी तो किसी ने करना है। सर बहुत शुक्रिया आने का, लेकिन जाने से पहले आपके दिल की बात हम सारे वसीब के लिए क्या कहना चाहेंगे आप हमें? वर्किंग एज अ फिजिशियन मेरी सब लोगों से एडवाइस, सब लोगों को एडवाइस करना चाहूँगा कि आप अपनी लाइफ को हेल्दी रखें, इंशाल्लाह लाइफस्टाइल के ऊपर फोकस करें। देखें, जॉब हर कोई करता है, हर किसी की पर्सनल लाइफ डिफरेंट है। हर कोई कहता है कि मैं बिज़ी हूँ, ठीक है आप बिज़ी हैं, लेकिन अपनी लाइफ को हमेशा एक्टिव रखें। जब आप स्मार्ट होंगे, जब आपका वेट आपकी हाइट के मुताबिक आइडियल होगा, तो आप लाइफ को उतनी ही खूबसूरती से एंजॉय करेंगे। और एक कैलकुलेटर होता है BMI, आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं, BMI कैलकुलेटर। सही, आप उस पे अपनी हाइट डालें, कितनी हाइट है आपकी, आपका वेट कितना है और एज कितनी है, ये चीज़ डालें, आपके सामने आ जाएगा कि आप मोटे हैं, ओवरवेट हैं, Overweight दुबले हैं, हैं, पतले हैं, हाँ। नॉर्मल हैं, आइडियल हैं, क्या हैं। सही, तो बहुत इससे खूबसूरत आपको ज़बरदस्त असेसमेंट मिल जाएगी कि मैं इस वक्त अपनी हाइट के मुताबिक आइडियल स्टेट में हूँ या नहीं हूँ। ये मेरा इंपॉर्टेंट मैसेज है फॉर ऑल पीपल ऑफ माई पाकिस्तान, ज़बरदस्त सर, to make their weight in ideal state and calculate your weight according to BMI calculator. कि वो बात हुई ना कि लोगों को किसी और के ऊपर डिपेंड भी नहीं करना, आपने इतना अच्छा टिप कर दिया उनको, थैंक यू सर। इसी तरह आपको अगेन भी बुलाते रहेंगे और इस टॉपिक को हम डिस्कस करते रहेंगे, और कभी ना कभी ऐसे मेरा दिल चाह रहा है कि हम अपने ऑडियंस को ये चैलेंज भी देंगे, ज़रा हमारे साथ मिलकर थोड़ा सा आपकी डाइट जो आप बता रहे हैं उसको फॉलो करें और अपने आप को बेहतर करें। जी नाज़रीन, किंसू एक छोटी जी ब्रेक हो तो बाद साढ़े नाल एक होर बहुत सोहने मेहमान साढ़े नाल हो संसा कि था ना वेसो साढ़े नाल सो किंसू एक छोटी जी ब्रेक। वेलकम बैक मेरा सोना वसीब। नाज़रीन एक गल दसां तको, हीरोज़ क्या होंदे न, कौन होंदे न? सही गाल दसां ये ओ लोग होंदे न जिन्हां को अक्सर असां वेदे कहनी, वो सारी ज़िंदगियां को पता कितनी दफ़ा बचेंदे न, सारी ज़िंदगियां को कामयाब बनेंदे न, साकू कदम ब कदम उन्हां दी दित्ती हुई सहूलियात
ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਯੂਜ਼ ਕरेंदे से लेकिन ਅਕਸਰ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਿਲਦੇ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਹੀਰੋਜ਼ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਸਾਡੀ ਪਹਿਚਾਨ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮੈਂ ਸਹੀ ਆਖਾਂ ਤਾਂ ਕੁੱਲ ਸਰਮਾਇਆ ਉਹ ਹੀਰੋਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਹੀਰੋਜ਼ ਮਿਆਦੀਆਂ ਮੁਕੰਮਲ ਬਾਹਰ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਿਲ ਕरेंदे ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੱਲ ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਆਉਂਦੇ ਵੱਲ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਆਉਂਦੇ ਉੱਥਾਂ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਪੜ੍ਹਾਈ को ਆਪਣੇ ਆਪ को सर्व करेंदे ਇਹ ਕੋਈ ਘਟ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਇਹ ਛੋਟੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ को देखो अगर ਤੁਹਾਨੂੰ ऑप्शन मिले ਤੁਸੀਂ ਕਰੇ ਸੋ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਲੋਕ ਹਨ ਜੋ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆ ਕਿਤੇ ਕੁਝ ਕरेंदे ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਮਿਆਦੀਆਂ ਮਹਿਮਾਨ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੀ ਬੈਠੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਇੱਕ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਇੱਕ ਉਨਸੀਅਤ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਇੱਕ ਆਈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਮਿਲ ਕੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਈ ਲੋਕਾਂ को ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਿੱਤੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਈ ਅਰਸੇ ਤੱਕ ਇਹ ਜੇ ਕਾਮਯਾਬ ਇੰਸਟੀट्यूट ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਇਹ ਜੇ ਕਾਮਯਾਬ ਸਾਕੋ ਡਾਕਟਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ कि ਉਹ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ को कितनी खूबसूरती नाल साड़ी कोताहियां जो असां अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखेंदे बार बार वो गलती करेंदे से उन्हां को ठीक करेंदे मेरे नाल मौजूद हैं तुहाडे अपने प्रोग्राम में डॉक्टर राना अल्ताफ साबिक वीसी निश्तर कॉलेज हैं तो इन्हां दी डिटेल मेरे कोल ता है मैं तो पढ़ी बैठी हाँ तो कोई दसी सा नाल लेकिन सर तो पुछसां सर दा सफ़र अज क्योंकि मेरे किते पर्सनैलिटी हीरो हैं जो कि एक अपनी पहचान रखे हैं आज इन्हां तो सुन सा इन्हां दी कहानी क्या हाल है सर कैसे हैं आप सर ठीक है सर मोस्ट वेलकम आपको अपने प्रोग्राम में ये वसेब का वो प्लेटफॉर्म है जिस पे हमने बड़ी मोहब्बत और चाहत से ये मॉर्निंग शो स्टार्ट किया है कि हम बहुत सारे लोगों के लिए कुछ ऐसे लोग लेके आए जो कि हमारे हीरोज़ हैं और सर आप हमारे हीरो थैंक यू जी फॉर कंसिडरिंग सर बताएं कुछ अपने बारे में कि जब आपने आके मुल्तान में कार्डियक को ज्वाइन किया और उसके बाद आपने 11 साल सीनियर डॉक्टर्स के साथ मिलके इतना खूबसूरती के साथ एक पूरी टीम बिल्टअप की कुछ बताएं सर यहाँ से शुरू करें एक्चुअली आई वाज सर्विंग इन रियाद में काम कर रहा था यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में तो उस वक्त 2006 में यहाँ कार्डियोलॉजी इंस्टीट्यूट जो है ना वो बनना शुरू हुआ गया और अंडर कंस्ट्रक्शन था जब 2004 में मैंने उसका इंटरव्यू दिया और मैंने सोचा कि फैमिली की ख्वाहिश के बरक्स क्योंकि हम वहाँ बहुत सेटल थे एंड हमारा जो इमिग्रेशन प्रोसेस था कनाडा का वो प्रोसेस में था तो मैंने डिसाइड किया कि आई विल गो बैक एंड सर्व माई सिटी क्योंकि आई एम सन ऑफ द सॉइल मैं यहीं से पैदा हुआ यहीं तालीम हासिल की आई एम निश्तेरियन तो मैंने सोचा कि अपने उन्हीं जगहों पर जाऊं जहां के लोगों को मेरी ज़रूरत है तो इस वक्त भी मेरी सारी फैमिली आउट ऑफ कंट्री है मैं अकेला ही यहाँ सर्व कर रहा हूँ तो मैं जब वापस आया तो यहाँ पर कार्डियोलॉजी बन रहा था जो चीज़ स्टार्ट से ही असूलियात और एक ख़ास गाइडलाइंस के साथ बनाई जाए मैं समझता हूँ कि वो असूल फिर आने वाले किसी भी शख्स के लिए वो एक मशले राह होता है और उसको लेके उसे चलना पड़ता है तो मैंने जो रूल्स रेगुलेशंस जो बाहर से अब्रॉड सीखा वो मैंने यहाँ इम्प्लीमेंट किया और अल्लाह ताला ने मुझे बहुत जल्द इस अदारे का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बना दिया हेड बना दिया और मैं तकरीबन 11 साल हेड में रहा इस वजह से इस को लीड करने की वजह से मेरे पास इख्तियारात भी थे कि मैं इसको अपनी ख्वाहिश के मुताबिक बनाना चाहता था तो इस वक्त ये पूरे पंजाब में सर फहरिस्त है और पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के मुकाबले पर यह भी 500 बेड का हॉस्पिटल बन चुका है और इसके साथ साथ अंडर वन रूफ आपको हर किस्म की सर्विस मुहैया हो सकती है जो कि दिल के अमराज में कार्डियक सर्जरी कार्डियक मेडिसन और एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी हर चीज़ यहाँ पर मुयसर है यहाँ पर और इसका फेथ आप यहाँ से देखें कि हमारे सारा कुछ कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर इतना अभी कार्डियक का काम नहीं हुआ जितना कि यहाँ पर है एमरजेंसी के अंदर अगर एक कोई बहुत किसी किस्म का कोई अमीर तरीन शख्स भी लेटा हुआ है तो साथ वाले बेड पे आपको कोई रेडी वाला बंदा भी नज़र आएगा तो दोनों को एक ही तरह की ट्रीटमेंट मिलती है और सबसे बड़ी बात जो अब शुरू हुई है वो ये है कि हम पुराने मेथड जो था कि एक इंजेक्शन होता है SK वो लगाते थे अब वो नहीं लगाते हम मरीज़ को पेशेंट को प्राइमरी PCI एक प्रोग्राम है जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने शुरू किया था उसमें ये हस्पताल लीड ले रहा है और इस वक्त
जो भी पेशेंट हार्ट अटैक के साथ आता है और जो जस्टिफाई करता है उसको फौरी तौर पे स्टेंट डाल देते हैं, एंजियोग्राफी कर देते हैं उसकी। तो ये लाइफ सेविंग है और हार्ट सेविंग भी है, अदरवाइज हार्ट डैमेज हो जाते थे। बहुत ये वो है जिसकी कहीं ना कहीं हर इंसान ने एक्सपीरियंस किया होगा, क्योंकि हम लोग वही बात है ना, गलतियां करते हैं, अपने केयर नहीं करते, वही एहतियात नहीं करना, इलाज करवा लेना है वही पे। और एक्सपीरियंस किया है हर इंसान ने जाके, मैं अगर कहूँ तो हर एक बात बिल्कुल सच और वाजिया है हम सबके आगे। उसके बाद सर आपका सफ़र माशाल्लाह से आप निश्तर के वीसी हमारे बने, उस हवाले से बताएं फिर सर। फिर कार्डियोलॉजी में क्योंकि मैंने ज़्यादा काम किया, तकरीबन 16 साल सर्व किया, जिसमें आपको बताया 11 साल ये रह गए। तो कार्डियोलॉजी के बाद फिर मेरा जो एक टारगेट था हॉस्पिटल का वो एक मुकम्मल होता नज़र आया मुझे, जो इस वक्त भी आप देखें कि जो आने वाली लीड है वो भी उसको उसी तरह से चला रही है। और फिर मैंने, क्योंकि मेरा अल्मा मैटर, मेरी जो मैं निश्तेरियन ख़ुद था, तो निश्तर के अंदर हर बंदे का दिल करता है कि मैं उसको वो जो मुझे उसने दिया तालीम मैंने वहाँ से हासिल की, तो मैं उसको रिटर्न बैक कुछ तो करूँ। इसीलिए मैंने वो कम्पीट किया फॉर वाइस चांसलर इंटरव्यू। तो वहाँ में मैं 2021 में एज ए वाइस चांसलर निश्तर जो है मैंने ज्वाइन किया। और जब मैंने ज्वाइन किया तो निश्तर में काफ़ी चीज़ों का अभी इब्तदा नहीं हुई थी ऐसे यूनिवर्सिटी। अनफॉर्चुनेटली जितने भी पहले वीसी आए वो टेन्योर उन्होंने पूरा नहीं किया था। हमारे एक मरहूम वीसी थे प्रोफेसर मुस्तफ़ा कमाल पाशा, वो कोविड की नज़र हो गए थे और कोई इस तरह के सिलसिले चले कि वो किसी को इतना टाइम और इख्तियार नहीं मिला कि वो उसको लेके चलता। तो अल्लाह ताला ने ये मुझे हिम्मत दी और गवर्नमेंट की पंजाब ने मुझे फंडिंग दी, HEC ने फंडिंग दी। तो इस वजह से वहाँ हमने एग्ज़ामिनेशन डिपार्टमेंट शुरू किए। हमने बहुत सारे कोर्सेज शुरू करवाए जिसके अंदर मास्टर्स भी है, PhD भी हम शुरू कर रहे हैं और कॉलेज ऑफ फार्मेसी बनाया। और इसके साथ साथ हमने पहले एग्ज़ामिनेशन लेना निश्तर मेडिकल यूनिवर्सिटी का मैंने स्टार्ट करवाया। और जब मैं वहाँ पर गया था तो एक एग्ज़ाम हो रहा था, इस वक्त 200 एग्ज़ाम हमारा एग्ज़ामिनेशन डिपार्टमेंट ले रहा है निश्तर में। तो नर्सिंग पे मेरा बड़ा फोकस था। हमारी नर्सेज को मास्टर्स करने के लिए लाहौर जाना पड़ता था। एक ही यूनिवर्सिटी है UHS, वहीं पर होता है पब्लिक। कोई पब्लिक यूनिवर्सिटी यहाँ पर MSN मास्टर्स नहीं करवा रही थी, जबकि यहाँ के लोगों को वहाँ पर दाखिले नहीं मिलते थे। तो मैंने पहला काम यही किया कि मास्टर्स इन नर्सिंग जो है ना वो मैंने 20 सीटें अनाउंस की और नर्सिंग कॉलेज निश्तर में वो शुरू करवा दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बैच अभी निकलने वाला है। और यहाँ पर इवनिंग क्लासेस भी गवर्नमेंट ने शुरू करवाई। इस वक्त 200 नर्सेज पर बैच BSN कर रही हैं और 20 नर्सेज पर बैच जो है वो MSN कर रही हैं। सर हमें बहुत अशद ज़रूरत है, क्योंकि आपकी बदौलत जब हमें सर्च करने का मौका मिलता है, हमें पढ़ने का मौका मिलता है, तो ऑलमोस्ट 8 डॉक्टर्स के पास हमारे एक नर्स की सहूलत मुहैया थी उनको। और देखिए ना इस तरह कितनी चीज़ें हैं, कितनी बातें हैं जो कि बढ़ती जाती हैं। आपने वाकई बड़ा खूबसूरती से सर इसको किया। और आपसे सुनने का ना मेरा एक, जब भी कोई कामयाब इंसान आके मेरे सामने बैठता है ना सर, मेरी एक काविश होती है, कोशिश होती है, मैं उनसे सुनती हूँ। जब आप लोग बता रहे होते हैं ना, आप लोगों की एक फेस पे एक सुरखरू और एक वो स्माइल आती है जो मुझे हिम्मत देती है, कहीं ना कहीं हमारे देखने वालों को हिम्मत देती है, जो पता नहीं उठ के, मैं कहती हूँ छोटा सा भी कोई काम करेंगे तो किसी की ज़िंदगी बन जाएगी, शायद उनकी अपनी बन जाए सर, और वो कामयाब हो जाए। अब सर इतनी खूबसूरत आपकी जर्नी के बाद थोड़ी सी अब हम बात करते हैं सेहत के हवाले से। सर आपके एक्सपीरियंस को हम अपने साथ और अपनी आवाम के साथ शेयर करते हैं। सर कहाँ देख रहे हैं आप हमारी सेहत के निज़ाम को, हमारी अब की सूरत हाल को और पहले की सूरत हाल को? आप बाकी अगर चले हम मुकाबला तो नहीं करते किसी भी मुल्क से, हमारी अपनी माशाल्लाह से डे बाय डे हम कर रहे हैं और बहुत अच्छी तरीके से हम डेवलप हो रहे हैं। मैं इस चीज़ को नहीं मानती कि हम नहीं करें, हम तरक्की भी कर रहे हैं, हम डेवलप भी हो रहे हैं। बी पॉजिटिव। और इस तरह से बताएं सर सेहत के मामले में हम कहाँ खड़े हैं? सेहत के जो हमारा मियार है हम किसी से कम नहीं हैं। यहाँ एक्चुअली जो बंदा सफ़रर होता है वो ज़्यादा शोर मचाता है, जो बंदा मुस्तफ़ीद होता है सेहत से किसी भी इदारे से वो तारीफ़ कम करता है बाहर जाके। तो अगर वो लोगों के आप इंटरव्यू लें, जो लाखों लोग जो निश्तर और कार्डियोलॉजी से मुस्तफ़ीद हुए जिनकी जानें बची हैं, तो वो चंद अनासर जिनको
کسی بھی وجہ سے وہاں پر وہ چیز نہیں مل سکی، اس پہ کئی وجوہات ہیں، تو وہ اس کے اوپر غالب آ جاتی ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو ڈاکٹرز کا پیشہ ہے یہ اس کا رویہ اچھا نہیں ہے اور ہم ڈاکٹرز علاج نہیں کر رہے. آپ یقین کریں کہ آپ باہر جہاں میں نے کام کیا وہاں پر ایک ڈاکٹر جو ہے ایک وقت میں اپنے 8 گھنٹے کے دوران اگر اس نے کوئی آؤٹ ڈور میں کام کرنا ہے تو وہ ٹوٹل 20 پیشنٹ دیکھتا ہے، اور وہ ایک پیشنٹ کو وہ 40 منٹ 30 منٹ دیتا ہے. تو یہاں پر جب اتنا ٹرن آؤٹ ہو کہ ہمارے او پی ڈی میں نشتر میں 3000 سے اوپر پیشنٹ جو ہے نا وزٹ کرتا ہے ڈیلی، اور کارڈیالوجی میں بھی 2000 سے اوپر ہے. آپ دیکھیں کہ وہاں پر جتنے ایم اوز اسپیشلسٹ کے پاس وہ چیک کرانا چاہتا ہے تو وہ جہاں اس نے 20 مریض دیکھنے ہیں وہاں وہ 100 پیشنٹ سے اوپر دیکھتا ہے. تو الٹیمیٹلی ایک پیشنٹ پہ 40 منٹ نہیں لگا سکتا. تو وہ اس کے اندر جو ایک، لیکن وہ یہ ایسا بھی نہیں کرتا کہ پیشنٹ کو واپس بھیج دے، یہ بھی نہیں کرتا کہ آج میں نے 20 مریض دیکھنے ہیں باقی جو 170 پیشنٹ ہے وہ واپس چلا جائے، کیونکہ وہ دور دراز دیہاتوں سے لوگ آئے ہوتے ہیں بیچارے، کوئی ٹیکسیاں کرا کے آتے ہیں، کوئی بسز پہ خراب ہو کر آتے ہیں، گرمی کا سیزن ہے اور سردیوں میں سردی کا سیزن ہوتا ہے، تو وہ جب اتنی دور سے آتے ہیں تو ہمارا ڈاکٹروں کا دل نہیں کرتا کہ وہاں سے مایوس واپس جائے، تو وہ ان کو دیکھیں گے ضرور. تو یہ ضرور فرق پڑتا ہے کہ جہاں آبادی زیادہ ہے وہاں پر وہ توجہ ویسی نہیں مل سکتی جہاں پہ آبادیاں کم ہیں اور ایک شیڈیول سسٹم ہوتا ہے. تو اس وجہ سے بھی ہمارے ہاں شکایات زیادہ ہیں. لیکن آپ یقین کریں کہ اس وقت میں کارڈیالوجی کے حوالے سے بھی بات کرتا ہوں، نشتر کے حوالے سے بھی، کہ پورے ہمارے ساؤتھ میں آپ لیا لے لیں، ڈی جی خان لے لیں، ادھر سے مظفر گڑھ وہاڑی لے لیں، ان کے جتنے کیس بگڑتے ہیں یہ آخری الفاظ ڈاکٹروں کے وہاں پہ یہ ہوتے ہیں کہ اس مریض کو نشتر لے لیں. ٹھیک ہے، آج تک میں نے دیکھا ہے کہ نشتر نے کسی بھی پیشنٹ کو ریفیوز نہیں کیا. تو ہمارے پاس پیشنٹ بعض اوقات ایسی حالت میں پہنچتا ہے کہ اس کے بچنے کے چانسز نہیں ہوتے، لیکن وہ دوسرے ہسپتال اور پرائیویٹ ہسپتال کوشش کرتے ہیں کہ آخری سٹیج پہ پیشنٹ کو نشتر میں ریفر کر لیں. ہم نے کبھی نہیں ان کو انکار کیا. سر یہ بات آج آپ نے کی ہے اور میں کہوں کہ یہ میرے دل کی بات تھی کہ خدا را جب بھی کوئی مریض آئے، چاہے وہ پرائیویٹ ہے چاہے وہ کہیں پہ بھی ہے، ایسے نا امید ہو کے نہیں بھیجا کریں، ان کو دیکھ لیا کریں. ڈاکٹر کی ایک نظر بھی نا اس ٹائم پتہ نہیں کتنے گھر والے جو کھڑے ہوتے ہیں ان کی زندگی بنا دیتی ہے. اور آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ جب سب جگہ سے نا امیدی ہو جاتی ہے نا، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں پہ میں عوام سے کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہارٹ کا اگر ایشو ہے نا تو وہ ہارٹ کا ایشو ہے، وہ اس کا اسٹمک کا ایشو نہیں ہے. ہم ہارٹ اور اسٹمک کو مکس میچ کر کے سر علاج کر رہے ہوتے ہیں. نارملی عوام کا یہ بہت بڑا قصور ہے کہ وہ اسٹریم لیول پہ جا کے اپنے آپ کے ساتھ وہ سارا کچھ کر دیتی ہے جو اس کو بگاڑ دیتی ہے. پھر ہم جا کے ایک ڈاکٹر کے سر پہ اسی ٹائم ہم کہتے ہیں ہمیں سب کچھ مل جائے. کچھ صبر تحمل ہمارے اندر بھی آنا چاہیے، کچھ غلطیاں کوتاہیاں، کیونکہ میں بہت سارے لوگوں کو جانتی ہوں جو ہارٹ پیشنٹ تھے لیکن اپنے اسٹمک کو الزام دیتے رہے، نہیں ہمیں گیس ہے، ہمیں یہ ایشو ہو گیا، ہمیں وہ ایشو ہو گیا. لیکن ایسے نہیں ہوتا. ڈاکٹرز بنے ہیں ہمارے لیے، وہ ہماری سنتے ہیں، لیکن اینڈ پہ جا کے ہم ان کو جب بلیم دیں گے تو وہ بنتا نہیں ہے. اور باقی سر ہمارے پاس لاسٹ آپشن نشتر ہی ہوتا ہے، وہی ہماری امید ہوتا ہے. سر اپ ٹو یو کہ آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ وہ اتنا کیا ہے کہ ہماری نا امیدی نہیں ختم ہوتی. سر ختم ہوگی بھی نہیں انشاءاللہ. بالکل صحیح. جس طرح سے نشتر ترقی کر رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. پہلے نشتر میں بڑے چند ایک شعبے ہوتے تھے، اب وہ سارے شعبے تقریباً آ چکے ہیں جن کی ضرورت ہے ہمیں. تو وہ نئے شعبے بن چکے ہیں، کچھ بن رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ میرے مشن یہی تھا، اور آنے والے میں وی سی سے بھی یہی کہوں گا کہ یہی مشن رکھیں کہ لوگوں کو، ساؤتھ کے لوگوں کو لاہور نارتھ میں نہیں جانا چاہیے کسی بھی، کیونکہ نارتھ میں جانے کا مطلب ہے کہ اس سے اخراجات دیکھیں کتنے اس کے لگیں گے، اور وہ ایک پرایا شہر ہوگا، وہاں پر جا کر اس کو خرچے بھی زیادہ اٹھانا پڑیں گے، اور اس طرح سے علاج نہیں ہو پاتا جس طرح اپنے شہر میں ہوتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جلد ہی آپ دیکھیں گی کہ ہمارے لوگوں کو وہاں نہیں جانا پڑے گا. سر آپ نے آنے کے بعد جو کچھ چیزیں ایڈ کی ہیں، جو چیزیں سہولیات مہیا ہوئی ہیں، یا جو بھی ہماری ایجوکیشن میں اضافہ ہوا ہے، یا ہمیں وہ چیز پہلے نہیں تھی، آپ کو لگا، محسوس ہوا، کیونکہ آپ نے پورا اپنی جرنی ادھر سرو کی تھی، آپ کو بہت بہتر طریقے سے پتہ تھا کہ ہمیں کس چیز کی نیڈ ہے. وہ کیا کیا ایسا تھا جو اب ہمیں مہیا ہے اور ہم اس کو دیکھ رہے ہیں اور ڈے بائی ڈے آپ خوش ہیں کہ آپ نے یہ تعمیر کی ہے؟
देखिए, एक तो जो एकेडमिक्स हैं उसके अंदर हम काफ़ी पीछे थे, वो अब एट पार हैं दूसरी यूनिवर्सिटियों के। ये बहुत बड़ा एक इकदाम था। बिल्कुल। हमारे यहाँ बर्न सेंटर में बच्चे नहीं लिए जाते थे। माशाल्लाह अब जो भी बच्चा जिसका कोई बर्न का होगा केस, वो बर्न सेंटर हमारा है, वो ले रहा है। हमारा निश्तर इंस्टीट्यूट ऑफ डेंटिस्ट्री बहुत अच्छा काम कर रहा है। वहाँ अंडर वन रूफ हर किस्म का काम हो रहा है, इम्प्लांट तक लग रहे हैं वहाँ पे। तो ये सारी सहूलियात, और इसके साथ साथ गैस्ट्रो का डिपार्टमेंट हमारा जदीद तरीके से बना है, वो काम कर रहा है। छोटे बच्चे जो नीको पीको जैसे हैं वो हमारा इस्टेब्लिश हो गया है, निश्तर में वो बन रहा है। इसके अलावा यूरोलॉजी में हमने अलमनाई के तावन से अमेरिकन में जो हमारे निश्तेरियंस हैं उनके कोऑपरेशन से हमने यहाँ पर यूरोलॉजी को इंसीजन फ्री करने के लिए थ्रू कैमराज और लेज़र के साथ हम स्टोन्स को ले रहे हैं। कोई कट नहीं आता, कोई किसी किस्म का ऐसा वो नहीं जी जैसा पुराने क्लासिकल मेथड्स थे। अब लेज़र भी आ गई है यहाँ पर, और कंटिन्यूसली अमेरिका से हमारे निश्तेरियंस साल में 3 दफ़ा यहाँ आकर हैंड्स ऑन वर्कशॉप्स भी करवा रहे हैं। माशाल्लाह सर, देखें कितना कुछ है जो आज हमारे देखने वालों को नॉलेज मिली है कि वाकई हम लोगों ने कितनी तरक्की की है। छोटी बातें नहीं है, बहुत बड़ी बातें हैं सर। लेकिन एक चीज़ है, एक रिपोर्ट भी आई थी सामने, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी इस पर बात की थी कि जहाँ पे देखा जाए इतना कुछ हम लोग अवेयर में मिल रही है, हम तरक्की भी कर रहे हैं, लेकिन बहुत से ऐसी जगह हैं जहाँ पे जो सहूलियात होनी नहीं चाहिए, जिसका पता भी नहीं है, जो डॉक्टर भी नहीं है, वहाँ पे ना सिर्फ इलाज होते हैं बल्कि वहाँ पे ऑपरेट भी कर दिए जाते हैं। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? ये क्या है, ये क्यों निज़ाम अभी भी हमारे शामिल है इसमें? एक्चुअली इस निज़ाम, आपको पता है कि क्वैकरी की बात कर रहे हैं कि हमारे यहाँ क्वैक्स बहुत ज़्यादा हैं और लोगों में अभी जहालत है, इलिटरेसी है, अवेयरनेस नहीं है। हालांकि इस वक्त पंजाब का कोई भी BHU DHU ऐसा नहीं है जहाँ पर एक डॉक्टर मौजूद ना हो, और गवर्नमेंट ऑफ हमारा जो हेल्थ डिपार्टमेंट है इस पे बहुत काम कर रहा है। और स्पेशली मैं थैंकफुल हूँ अपने मिनिस्टर हेल्थ ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब का और सेक्रेटरी हेल्थ अली जान साहब का। इन्होंने बहुत काम किया है हमारे सेक्रेटरी साहब ने। और इस वक्त कोई भी देहात में जहाँ पर एक छोटा सा यूनिट बना हुआ है, वो जदीद तरीन आलात के साथ और रीवैम्पिंग के साथ वो अपनी मिसाल आप हैं। और वहाँ पर डॉक्टर्स की मौजूदगी यकीनी है। वो दौर चला गया कि डॉक्टर जाते नहीं थे। अब वो डॉक्टरों के नंबरिंग लगती इस तरह से है कि जब तो जाएगा तो उसको नंबर मिलेंगे आगे फेलोशिप करने के, अदरवाइज नहीं मिलेंगे। तो वो डॉक्टर मौजूद है, लेकिन लोगों का एतकाद जो है वो ठीक करने की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ कि हमें अवेयरनेस मूवमेंट्स चलानी चाहिए देहातों में, और उनको बताना चाहिए कि एक पढ़ा लिखा जो डॉक्टर है वो क्या आपको मशवरा देता है, और एक जो अताई डॉक्टर्स हैं वो आपको कैसे ख़राब करते हैं। बिल्कुल सही बात है सर, ये बहुत शिद्दत से ज़रूरत है कि हमें जब वे ही नहीं पता हम क्या कर सकते हैं उसमें। इसी तरह ही एक और चीज़ भी ऐड करना चाहूँगी इसमें कि ज़रूरत की अद्वियात मैसर नहीं है, लेकिन अगर देखा जाए तो भरमार है ऐसी अद्वियात का जो कि रियल नहीं है मार्केट में। ये क्या है सर, इसको कैसे रोकेंगे? ये क्या इसको रोकने की मैंने पहले भी तजवीज़ दी थी, आज भी मैं वही बात करूँगा कि इसमें जो अद्वियात हमारे पब्लिक हॉस्पिटल्स में मिलनी चाहिए। हमारा एक कार्डियोलॉजी में बहुत अच्छा सिस्टम अभी भी चल रहा है, मेरे होते हुए शुरू हुआ था। उसमें ये था कि सेंट्रल परचेज होती थी कि पूरे पंजाब की डिमांड देखकर कार्डियोलॉजी की, तो जो हेल्थ डिपार्टमेंट है वो एक कमेटी बनाता था परचेज की, और वहाँ पर स्टैंडर्ड करके हम बल्क के तौर पे, एक तो उसकी प्राइस लो हो जाती थी कि एक जैसे कार्डियक जो स्टेंट है, अगर हम अकेला कार्डियोलॉजी मुल्तान खरीदता तो उसको 1 लाख का मिलता। जब उन्होंने टोटल पूरे पंजाब की डिमांड उनको बताई कंपनी को, तो उसने कहा तो ये तो मेरे काफ़ी निकल रहे हैं, तो उसने कीमत आधी कर दी। तो वो स्टैंड जो 1 लाख का था वो हमें 40,000 में मिला है। अब देखें 60,000 सीधा बच गया, तो उसमें 2-3 स्टंट आ गए जो एक आना था। तो यही मेरी तजवीज़ है कि ये मेडिसिन भी सेंट्रलाइज की जाए और वहीं से ही इशू की जाए, या उस रेट्स पे ब्रांड भी वही सिलेक्ट करें, और ताकि दूसरे ब्रांड इन ना हो सके दूसरे अस्पताल। तो जब वो एक ख़ास ब्रांड वहीं से सेंटर से परचेज होगा और हमारे पास उस डिमांड के मुताबिक पहुंचेगा, तो उसमें कोई
प्रिफरेज जो दूसरा 2 नंबर मेडिसिन आने के चांसेस कम हो जाते हैं। चांसेस कम हो जाएंगे। और मियारी स्टोर्स को और थोड़ा सा हम लोग करें तो वो भी अच्छी बात है, थोड़ा सा अपने आप को भी हम वो कर लें, अपने आप को भी हमें हाँ। ठीक करना चाहिए। मतलब मैं चाहता हूँ कि डॉक्टर्स के भी कोई फेवरेट मेडिकल स्टोर्स नहीं होने चाहिए। अब तो बड़े ऐसे स्टोर्स आ गए हैं, लाहौर में, मुल्तान में भी आ गए हैं, जो वारंटी हैं कि यहाँ ब्रांडेड और नंबर 1 मेडिसिन बिल्कुल मिलती हैं। हकीकत बात है, बिल्कुल सही बात है। सर बाकी सूबों से अगर देखा जाए तो हमारा अब हमारी वाली साइड ना माशाल्लाह बहुत बेहतर है सेहत के मामले में, और इस बारे में आप क्या कहेंगे? बिल्कुल, हमारे यहाँ एक्चुअली पंजाब में क्योंकि सारे शहर एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ज़्यादा ऑर्गेनाइज सिस्टम है, तो वो दूसरे सूबों की निस्बत हमारे यहाँ, आपने ये देखा होगा कि हम जब भी कोई क्राइसिस आता है बलूचिस्तान पे, सरहद पे, तो हमारे यहाँ पर टीम्स हेल्थ की वहाँ जाती हैं, और हमारे यहाँ से हॉस्पिटल्स भी वहाँ पर जो है टीम्स जाकर और वहाँ पर मेडिसिन लेकर, वहाँ पर अगर जलजले आ गए, सैलाब आ गए, तो यहीं पर जाकर हम सारे काम पंजाब से ही हम हेल्प करते हैं। तो वो एक्चुअली आबादी ज़्यादा है, डॉक्टर्स की तादाद ज़्यादा है, तो उस लिहाज से हमारे यहाँ ये सर्विसेज भी ज़्यादा हैं। बिल्कुल। अच्छा सर, वही बात करते करते मैं चाह रही होती हूँ कि मैं काफ़ी कुछ सुन लूँ, समझ लूँ, देख लूँ कि हो सकता है मेरे लिए बेहतरी हो जाए, मुझे नॉलेज मिल जाए साथ साथ में। लेकिन सर जब आप जैसी पर्सनालिटी हो तो मेरा ना माइंड ये भी होता है, मैं जल्दी से एक दफ़ा ये भी चाह रही होती हूँ कि आपसे पूछूँ सर, ये जो आपने बताया इसके अलावा भी आपकी बहुत सारी कामयाबियाँ हैं, अवार्ड्स हैं आप से रिलेटेड, और बहुत कुछ है सर, और इन बारे में भी आप मुझे बताएं ज़रा। इसमें जी मेन अवार्ड तो जो है ना आपको वो अल्लाह ताला की ज़ात देती है, ये मेरा ईमान है कि जो आपने दुनियावी अवार्ड्स हैं उसकी कोई अहमियत नहीं। अवार्ड तो वही है जो आपने अल्लाह की रज़ा के लिए पेशेंट को अगर आपने ज़िंदगी दे दी, तो इससे बड़ा कोई अवार्ड नहीं। तो मैं समझता हूँ कि मैंने जितनी सर्विस की और उसमें जितना मैं पेशेंट्स को बेनिफिट दे सकता था, मेरी कोशिश थी कि मैं उसको बेनिफिट पहुंचाऊं, ताकि उसकी जो दुआ निकले वही बेहतरीन अवार्ड है। तो लेकिन इसके अलावा जितने कोई दुनियावी अवार्ड्स थे वो भी मैं शुक्रगुजार हूँ हुकूमत का कि मैं जब वीसी शिप छोड़ी और वहाँ से निश्तर से रिटायर हुआ हूँ, तो मुझे गवर्नर पंजाब अली रहमान साहब का मैं शुक्रगुजार हूँ, हाउस वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब का मैं शुक्रगुजार हूँ, सेक्रेटरी हेल्थ का, मिनिस्टर हेल्थ जवेद अकरम साहब थे उस वक्त, तो उन्होंने भरपूर तरीके से मेरी जो है ना अलविदाई पार्टीज़ की और अप्रिसिएशन सर्टिफिकेट्स दिए। जो अवार्ड होते हैं आपके लाइफ अचीवमेंट अवार्ड, वो मुझे मिले। गवर्नर साहब से मुझे बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड मिला, तो शहबाज शरीफ साहब से मुझे अवार्ड मिला, और वो बेस्ट परफॉर्मेंस का जब मैं कार्डियोलॉजी में था। तो अल्लाह का शुक्र है किसी भी जगह से आज तक तारीफ़ें मिली हैं और सपोर्ट भी मिली है। यही वजह है कि ये जो 13-14 साल की लीड है दोनों इदारों की, वो कामयाबी से चलती रही। आपको अगर गवर्नमेंट की पीछे से बैक सपोर्ट ना हो तो आप कामयाब आगे नहीं हो सकते। आपकी तो इतनी सारी अचीवमेंट्स आपके नाम कैसे लग सकती हैं, इतनी सारी उसमें आपके रिवॉर्ड्स कैसे मिल सकते हैं, आपकी नीयत के ऊपर मैसर है। और सर बहुत खूबसूरत जर्नी रही है। लेकिन सर मैं ये चाहूँगी कि हमारे प्रोग्राम्स के एंडिंग से पहले, पैगाम से पहले, आज आपसे एक पैगाम तो लूँगी नहीं, आज आपसे 2 पैगाम लूँगी, और बड़ी डिटेल में आपके दिल की बात, क्योंकि पैगाम कुछ नहीं होता, दिल की बात होती है इंसान की। एक देखने वाले सारे वसीब के लिए जो भी हमें देख रहे हैं इस टाइम, एक हम सारे डॉक्टर्स के लिए जो अब डॉक्टर्स बन रहे हैं, जो बन चुके हैं, उनके लिए आपके दिल की बात सर डिटेल के साथ जो आप कहना। मेरा एक पैगाम जो बन चुके हैं और जो बन रहे हैं, जिस वक्त हम उनकी स्टेज पे थे हमारा एटीट्यूड कुछ और था। यंग जनरेशन जो है थोड़ी डिफरेंट है, तो थोड़ा सा मैं जो एलिमेंट देख रहा हूँ वो ये है कि क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, जितनी सर्विसेज डॉक्टर्स दे रहे हैं उतना रिटर्न उनको नहीं मिलता। तो यही डॉक्टर्स जब ब्रेन ड्रेन होते हैं, अमेरिका जाते हैं, यूके जाते हैं, तो वहाँ पर दिल से काम इसीलिए करते हैं कि उनको पता होता है कि यहाँ 5 बजे के बाद जाकर मैंने कोई फिक्र नहीं करनी और मुझे पर मंथ जो है ना इसका मुआवजा मिल जाता है। अभी भी डॉक्टर्स की परफॉर्मेंस के मुताबिक अगर इंस्टीट्यूशनल प्रैक्टिस शुरू करवा दी जाए
اور اندر ہی پرائیویٹ پریکٹس شروع ہو انہیں ہسپتالوں میں، تو یہ ڈاکٹر پرائیویٹ ہسپتالوں کا رخ نہ کریں، وہاں پریکٹس نہ کریں. تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر وہیں پر ان کو چیئرز مل جائیں، ان کا پیکج اچھے ہو جائیں، تو یہ ڈاکٹرز ویسے ہی کام کریں گے جیسے کسی اور ملک میں جا کے کرتے بالکل ہیں. حقیقت ہے. میسج میرا ان کے لیے ہمیشہ یہ ہے، ہمیشہ دیتا بھی رہتا ہوں ان کو، اور آپ کی وساطت سے بھی میں یہ سب ینگ جنریشن کو، ینگ ڈاکٹرز کو، ینگ نرسز کو جو اس فیلڈ میں آ رہی ہیں پریکٹیکلی، ان کو یہ میسج ہمیشہ دیتا ہوں کہ جو بھی پیشنٹ آئے پلیز ایک دفعہ یہ سوچا کریں کہ یہ کسی کا باپ ہے، کسی کی بیوی ہے، کسی کی ماں ہے، کسی کا بچہ ہے. تو اگر وہ اب کسی کی جگہ اپنا سوچ لیں کہ میرا اگر باپ ہوتا اس کی جگہ یا میرا بچہ اس کی جگہ ہوتا تو میرا کیا رسپانس ہوتا ٹریٹمنٹ کرنے میں. تو اگر یہ کنسیپٹ ذہن میں وہ ڈاکٹر اور نرسز لے آئیں تو میں یقین کرتا ہوں کہ کوئی بھی پیشنٹ سفر نہیں کرے گا انشاءاللہ. سر سوچ کے مجھے بھی یہ فیل آ رہا ہے کہ واقعی نہیں کرے گا. آپ امیجن کریں کہ جب ہم کسی اور کے بھی قریبی رشتے کو اس حالت میں دیکھتے ہیں ہمارے دل کو کچھ ہونے لگ جاتا ہے. اور ڈاکٹر کی ایک نگاہ، میں اکثر جب بھی ڈاکٹرز آتے ہیں میں کہتی ہوں سر آپ لوگوں کی ایک نگاہ ہمیں نا اس ٹائم شدت سے ہمارے لیے چاہ ہوتی ہے، ہماری امید کی کرن ہی وہی ہوتی ہے. آپ لوگوں کا ایکٹ کرنا، بیہیو کرنا، آدھا مریض آپ لوگ ویسے ٹھیک کر دیتے ہیں. اور سر ہماری اسپیشل پیغام، ہماری اسپیشل بات ہمارے پورے وسیب کے لیے جو بھی کہنا چاہیں کھل کے کہیں سر. آج آپ کے ہمارے وسیب کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میرا میسج عام عوام کے لیے یہی ہے کہ کوئی بھی اگر اپنے اندر علامات دیکھیں جو یہاں پہ المیہ ہیں ہمارے ساؤتھ میں، اس کو فوری طور پہ کسی بھی مستند ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں اور اپنا چیک اپ ضرور کر رکھیں. اور اسپیشلی وہ جو لوگ 40 سال سے اوپر ہیں ان کو تو لازماً اپنا چیک اپ کرانا چاہیے. یہاں پر یہ حالت ہوتی ہے کہ جب بندے کویکری میں وہ یا خود سیلف میڈیکیشن کا بہت رواج ہے. اور آج کل جو سب سے بڑی بری عادت یہ پڑ گئی ہے کہ گوگل کے اوپر جو پڑھی لکھی کمیونٹی بھی ہے اس بیماری کو ڈھونڈتی ہے اور اس کے ٹریٹمنٹ سے خود ہی شروع کرنا چاہیے، اپنا علاج کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور جب بہت حالت بگڑتی ہے اور وہ بیماری بڑھ جاتی ہے تو اس وقت وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں جو کہ لیٹ ہو چکا ہوتا ہے. تو یہ اویئرنیس کی بڑی ضرورت ہے. پریونشن از بیٹر دین دا کیئر. آپ کو پتہ ہے کہ پریونشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے. جیسے دل کی بیماریاں ہیں، اگر احتیاط ہی کی جائے تو دل کی بیماری لگے گی کیوں؟ تو پریونشن کے اوپر ہمیں ہماری عوام کو زیادہ اویئرنیس ہونی چاہیے. اور وہ اپنے آپ کی خود حفاظت جب تک آپ خود نہیں کریں گے کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. سر بالکل صحیح بات ہے. سر یہیں پہ ایک بات بھی پوچھنا چاہوں گی، ایسے جاتے ہوئے میرے مائنڈ میں آ جائے کچھ تو میں ضرور پوچھ لیتی ہوں. سر ہارٹ کی بیماری یہ آپ کو جنیٹک ہوتی ہے؟ آئی مین آپ کے اگر فادر کو، مدر کو یا کسی کو ہے اس سے بھی آپ میں آ جاتی ہے؟ یہ ایسا نہیں ہوتا، یہ کانسیپٹ غلط ہے؟ نہیں، ایسا ہوتا ہے. اگر فیملیز میں ہارٹ ڈیزیز رن کر رہی ہے تو آپ کو چانسز زیادہ ہیں کہ ہوگی. اور اس کے ساتھ انوائرمنٹل فیکٹرز بہت ہیں جو آج کل ینگسٹر میں یہ بہت زیادہ آ رہی ہے. تو اس میں مین جو ہے وہ فیکٹر سٹریس کا بھی بہت ہے کہ جیسے معاشرے میں ہمارے یہاں امپلائمنٹ زیادہ ہے اور بہت ساری جو ہیں اس طرح کی چیزیں جو سٹریس کرتی ہیں. اس کے علاوہ باقی تو آپ سب لوگوں کو ڈاکٹرز بتاتے رہتے ہیں آپ کو کہ اسموکنگ ہو گئی، کولیسٹرول ہائی ہو گیا. دوسری جو فقدان ہمارے یہاں ہیں وہ ایکسرسائز کا ہے. میں سمجھتا ہوں ہر شخص کو اگر وہ ایکسرسائز نہیں بھی کر سکتا تو کم از کم آدھا گھنٹے سے 1 گھنٹہ وہ واک ہی کر لینا ڈیلی تو کافی بیماریوں سے بچا رہے گا. بالکل صحیح. سر آپ ایک چیز ہمیں بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں، میں واقعی پوچھنا چاہوں گی کیا واقعی پچھلے کچھ سالوں میں ہمارے ینگسٹ جتنے بھی ہمارے نوجوان ہیں ان میں یہ بیماری زیادہ پائی گئی ہے اور تعداد بڑھی ہے؟ بالکل. اس وقت آپ نے جو انالیسس کیا ہے اس میں ینگسٹرز زیادہ آنے شروع ہو گئے، پہلے نہیں آتے تھے. آج سے 10 سال پہلے کے ریشیو اور اب میں بہت فرق ہے. بہت فرق. تو آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اس میں ہماری خوراک کا بھی کافی ایلیمنٹ ہے. ہمیں پیوریفائڈ آرگینک قسم کی خوراک نہیں ملتی. آپ دیکھ لیں کہ لوگ برائلر بڑے شوق سے کھاتے ہیں. یہ جو جنک فوڈ ہے وہ اس کے ہماری جو جنریشن ہے ینگ اس کی ہے پیزاز ہو گئے، برگرز ہو گئے، یہ سب چیزیں نقصان دیں. اور اس میں برائلر کا گوشت ڈلتا ہے. آپ کو پتہ ہے برائلر پہ اسٹیرائڈ لگتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اپنی خوراک پہ ہی اگر آپ توجہ دے دیں، سادہ غذا اگر کھائیں، اور مذہب ریلیجن بڑا ضروری ہے. ریلیجن بہت. اگر آپ نماز پڑھتے ہیں آپ کی آدھا سٹریس تو نماز سے دور ہو جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ریلیجس ہو کر اپنی ہیلتھ کا خیال کریں تو آپ بیمار بہت کم ہوں گے. بہت خوبصورت بات کی ہے سر.
کہ باقی مثبت اور منفی سوچ کا اثر بھی ہمارے دل پہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اور سر اسی کے ساتھ ایک میں چاہ رہی ہوں کہ ایک اور انفارمیشن بھی چلیں ہم اپنے عوام کو دیتے جائیں, کیونکہ اکثر یہ ہم سے نا غلطی یہ ہوتی ہے سر کہ ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہم نے جانا ہے ڈاکٹر کے پاس یا ہمیں نہیں جانا. ہمیں اس چیز کا صحیح طرح سے اندازہ ہی نہیں ہو پاتا. نوجوان تو خاص کر اس چیز کو اوائڈ کر دیتے ہیں, نہیں کچھ نہیں ہوا, ہمیں کچھ نہیں ہوا, ہم صحیح ہیں, یا ہلکا پھلکا گھر والے بھی لائٹلی لیتے ہیں. سر کون سی ایسی چیز ہے, ہارٹ ریٹ زیادہ ہے, کوئی پین زیادہ ہے, کس چیز کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ وہ اضافہ ہوا ہے دل کی بیماریوں میں؟ دل کی بیماریوں میں سب سے زیادہ جو کسی بھی انسان کو کانشیس ہونا چاہیے, اس میں سب سے بڑی ہے کہ اس کو اپنی دھڑکن خود سنائی دینی اگر شروع ہو جائے, اسے پیلپیٹیشن کہتے ہیں ہم, کہ عام آپ کو اپنے دل کی دھڑکن نہیں سنائی دیتی, لیکن جب پیلپیٹیشن ہو تو آپ کو فیل ہوتا ہے کہ مجھے کچھ دل کو کچھ ہو رہا ہے. تو یہ والی نشانیاں ہو گئی. دوسرا یہ ہے کہ چلنے کے اوپر اگر آپ کو کسی جگہ پہ بھی درد ہوتا ہے, واک کرتے ہوئے, سیڑھیاں چڑھتے ہوئے, تو یہ بھی ایک نشانی ہے کہ آپ کو یہ ہونا چاہیے. ایون اگر آپ کی چین کے اوپر یا پیچھے گردن پہ بھی درد کوئی مخصوص ٹائم پر کسی بھی ورزش کے وقت, ایکسرسائز کے وقت یہ ہو, تب بھی آپ کو سیکھ کرنا چاہیے. اور معدے کو اگر درد ہو, جو کہ اکثر لوگ اس کو کنفیوز کر دیتے ہیں کہ معدے کے درد کو معدے کا درد سمجھ کر نگلیکٹ کرتے ہیں, جبکہ وہ معدے کا درد نہیں ہوتا, وہ جنکشن پہ ہو رہا ہوتا ہے معدے اور ہارٹ کے, تو وہ اس کو نگلیکٹ کرتے ہیں اور ہارٹ اٹیک کے ساتھ اینڈ ہوتے ہیں. اور ینگ ایج میں جو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے وہ زیادہ ڈینجرس ہوتا ہے بجائے جو اولڈ ایج میں ہوتا ہے, کیونکہ اولڈ ایج میں دوسری شریانیں کھل جاتی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ, تو انسان کو اتنا ڈیمیج نہیں ہوتا ایک جس کی ایج زیادہ ہو. ینگ ایج میں نہیں بنی ہوتی, تو وہ ینگ ہارٹ ہوتا ہے تو وہ ڈیمیج جلدی ہوتا ہے. تو ینگسٹرز آج کل کے جو لوگ ہیں, یہ کوئی نہ آج کل یہ کوئی نہ تفریق کرے کہ میں ینگ ہوں تو مجھے کوئی بیماری نہیں, تو یہ بوڑھا ہے تو اس کو بیماری ہے. تو ینگ لوگوں کو زیادہ کانشیس ہونا چاہیے اور اپنے متعلق زیادہ ان کو سوچنا چاہیے, اور ڈاکٹر کو فوراً رجوع کرنا چاہیے. اتنے اچھے اچھے سینٹرز جب ملتان میں ہیں تو ایک دفعہ چیک اپ کرانے میں کوئی حرج نہیں. سر ڈیوائسز بھی ہیں, تھوڑا سا انسان اپنے آپ کو وہ کور بھی کر لیتا ہے. کچھ چیزیں ایسے شوز مل جاتے ہیں جہاں سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہمیں, جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا کہ نارمل ہمارا جو بی پی ہے وہ ہمارا 120 اور 80 ہے. یہ ایک بات بہت اچھی ہے اور ہم سب کو پتہ بھی ہے, لیکن وہ لمٹ کیا ہے جس کو کراس کرنے کے بعد نہ ہو لمحہ فکریہ ہمیں جانا چاہیے. آج اس پہ بات ہوئی. اس طرح ہارٹ ریٹ پہ میں نے ان سے بات نہیں پوچھی تھی, یہ چلیں آپ بتائیں کہ ایک نارمل ہارٹ ریٹ ہمارا کیا ہونا چاہیے سر؟ نارمل ہارٹ ریٹ آپ کا 70 سے لے کر 90 تک ایکسیپٹیبل ہے, لیکن 90 کو بھی آپ کہتے ہیں کہ زیادہ ہے, اور 60 سے کم کو بھی کہتے ہیں کہ کم ہے. تو اس رینج میں اگر وہ رہتا ہے تو بالکل ٹھیک ہے. اور واک کا ہمارا تب فائدہ ہے ہارٹ کو کہ ہم یہ دیکھ لیں کہ جو ہمارا نارمل ریسٹنگ پہ ہارٹ ریٹ ہے اگر 80 ہے تو میں واک کروں اگر وہ 120 140 تک چلا جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں میری واک اچھی ہوگی. اگر اس سے بھی برسک کرے تو ریٹ اور اوپر چلا جائے گا. اور یہ آپ کا ڈیلی طور پہ ایک ٹیسٹ ہوتا ہے. آپ اگر اچھی واک کرتے ہیں, آپ کو کوئی سمٹمز نہیں آتے, تو یو آر ہیلدی. تو ایک بڑا ہمارے استاد بتاتے تھے کہ جو بھی شخص جس کی ٹانگیں سائلنٹ ہو جاتی ہیں بیماریاں اس کو لیتی ہیں. بہت صحیح. تو ٹانگیں آپ کی جو ہے نا لیگز, یہ اس کی موومنٹ میں رہنی چاہیے ایک اچھی صحت کے لیے. بہت جاتے جاتے وہی بات ہے نا کہ بات سے بات نکلتی ہے, اور کتنی خوبصورت طریقے سے آپ نے کتنی پیاری ٹپ بھی دی ہے کہ یہ بھی ایک طریقہ ہے اپنے آپ کو صحیح درستگی کرنے کا, اپنے آپ کو صحیح صحت مند بنانے کا. سر بہت شکریہ, دل سے شکریہ ہمارے اس پروگرام میں آنے کا, اور سر انشاءاللہ پھر بھی ملاقات ہوگی آپ سے. تھینک یو سر. انشاءاللہ جی, تھینک یو. جی ناظرین, دیسو اجازت اج دا پروگرام بہت قیمتی ہے. دیکھو اگر مس تھی بھی گیا ول دیکھ تو انشاءاللہ کل ول ملسوں نواں پروگرام سے مہمان حسن کٹھے ہوسوں گالوں سے. اللہ حافظ.